उमर बाप साहब, पहले मुफ्ती साहब नीचे आ गए, उनको दोबारा ऊपर लें। आपने बिला वजह क्यों उतारा उन्हें? मुफ्ती साहब को ऊपर लें। आपके मॉडरेटर आप कह रही हैं हटाने हैं तो हटाएं। आपने उतारा कि आपके किसी मॉडरेटर ने उतारा? मैं कहती हूँ कि अपनी आवाज जो है इसको धीमी करो और अपनी लबो लहजे को दुरुस्त करो। मेरी आवाज बिल्कुल ठीक है, मैंने आपसे कोई बदतमीजी की है? मैं आपको क्या कह रहा हूँ? आप बात कैसे कर रहे हैं? आपको किसने जुर्रत दी? आप जा सकते हैं, मैं आपकी कोई बात सुनने को तैयार नहीं हूँ। तो जा सकता हूँ, उतार दो। तो मैंने तुमने खुद ही कॉल डाली है, तो आप तो मैंने एक्सेप्ट कर ली। जाओ काम करो जाके। और सुभान साहब, मैं इस चीज से मुराद ये लेती हूँ कि जैसा कि सूरत मरियम में हजरत हारून अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जो है अल्लाह ताला ने फरमाया कि वहबना लहू, कि हमने अता किया उसको। जी सुभान साहब। मोहतरमा, मैंने ये जो रिसालत का मनसब है इसका तो मैंने पूछा ही नहीं था। बात ये है कि यहाँ पे जो लफ्ज आ रहा है ना कि बादी, ये लफ्ज थोड़ा सा कंफ्यूजन है। गुजारा ये है कि ये कादियानी मुरब्बी साहब कह रहे थे कि देखो जी तूने मुझे गालियां दी हैं, तो हालांकि मैंने तो इनको मिर्ज़े कादियानी की गालियां पढ़ के सुनाई थी। अब ये देखिए वो मिर्ज़े कादियानी की गलाजतों और खबास्तों के ऊपर ये बात करते नहीं हैं, और इधर ही लोगों को ना कुरान के ऊपर ये जनाब लेके आते हैं। तो मुझे बताइए कि ये गालियां हाज़िर मिर्ज़ा साहब की कुत्ते में काल की हुई है। मैं ऑडियो प्ले कर देता हूं। ऑडियो प्ले करता हूं। मैं तस्वीर बड़ी करिएगा, उमर बाप तस्वीर बड़ी करिएगा। मैं जरा इनको मिर्ज़े कादियानी की ये गलत बात है, मेरा माइक म्यूट ना करें, ये गलत बात है। दुश्मन हमारे बियाबानों के खंजीर हो गए और उनकी औरतें मुफ्ती साहब। मैं रोक रहा हूँ यहाँ पे, मैंने इनको ये पोस्ट भेजी है, मेरा नाम मेरा माइक म्यूट ना करें, गलत बात लिखा हुआ है। मैंने गाली निकाली है ना, मैं मौजूद हूँ। हवाला कह रहे हैं, हवाला मैं दिखा रहा हूँ, क्यों नहीं सुन रही है हवाले? ये पढ़ के सुनाओ जरा ये मिर्ज़े कादियानी की ये इबारतें। और मिर्ज़ा कादियानी गाली बाज कुरान कह के लोगों को बेवकूफ बनाते हो बे। जब उन्होंने गलत किया तो हमने उनको ऊपर नहीं छोड़ा, वो नीचे चले गए, ठीक है। वो हमारे मुफ्ती हैं, वो काबिल इज्जत है, लेकिन फिर भी मेरे बाप ने उनको नीचे ड्रॉप कर दिया। दैट्स इट, वो बात खत्म हो गई। नहीं, वो तरीका नहीं बताएंगे कि मिर्ज़े कादियानी ने अपने नाम मानने वालों को खंजीर कहा है और रंडी का बच्चा कहा है और लंबी चौड़ी गालियां दी हैं। नहीं बताएंगे, कभी नहीं बताएंगे कि वो मिर्ज़े कादियानी की गालियों से, ज़नाकारियों से, रंडगी बाजियों से, शराब नोशियों से और गलत कामों से तवज्जो हटाने के लिए वो कुरान हदीस की बात करते हैं, और हमारे बोले बाले लोग उस कुरान और हदीस के पीछे चल पड़ते हैं। वो कितनी मीठी मीठी बातें कर रहा था, कुरान। अब देखने सुनने वाले कहते हैं बड़ी भाई मिर्ज़े ये कादियानी कुरान की बातें करते हैं। ये देखो मौलवी कितने गंदे हैं, गंदी बातें करते हैं, गालियों की बातें करते हैं, मौलवी गालियों की बातें करते हैं। और फिर आपने भी वो इसके ऊपर आ जाते हैं कि हाँ वो तो मुफ्ती साहब ने तो गलत किया, मुफ्ती साहब ने तो बड़ा गलत किया है, बाकी वो तो गालियों की बातें करते थे और मुरब्बी बैठ के कुरान की बातें कर रहा था। ये बातें तो अच्छी हैं। अच्छा, गुजारा ये है कि आपकी उम्र बाप जात के ऊपर बात आए, आपकी कोई बात काटे तो वो है तहजीब के खिलाफ और आपके नफ्स के खिलाफ है, और आप बंदे को नीचे उतार दें, एक दफा नहीं बल्कि 2 दफा। और बात ये है कि वो जो कुरान की आयत पढ़ रहा है वो ये कह रहा है कि ये कुरान वो वाला है कि जो मिर्ज़े कादियानी खंजीर के ऊपर नाज़िल हुआ है। बताएं, ये अखलाक से बड़ी चीज है कि ये कोई छोटी चीज है? ये हमारा ईमान जिसके ऊपर है, जिस हस्ती के ऊपर ये कहता है वो कुरान मेरे ऊपर नाज़िल हुआ है। मुफ्ती साहब, आप बात सुने बगैर जो है ना बात कर रहे हैं, देख लें फिर आप उमर बाप मेरी बात सुनो। ये बात आपसे अर्ज की है कि कर रही है, ये सब कुछ बात कंप्लीट कर हुई चुके कोई हैं। बहरहाल बोल रहे हैं, आपने तो बोल रहे हैं, कह रही हूँ बीच में माइक में उतार देती हैं, नीचे उतार देती हैं। उमर बाप एक बंदा देख ले नवीद मियां, मुफ्ती साहब एक मिनट मेरी बात देख ले फिर जी, प्लीज मेरी बात सुन ले। ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਪਤਾ ਹੈ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਹੈ? ਚਲੋ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸੋ,
ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸੋ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇਣੀ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਦੱਸੋ ਨਹੀਂ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸੋ ਹੁਣੇ ਦੱਸੋ ਦੇ ਕੱਟੋ ਜੀ ਨੀਟੋ ਜੀ ਲਾ ਦਿਓ ਇੱਥੇ ਹਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੀਟੋ ਜੀ ਲਾਏ ਹੈ ਨੀਟੋ ਜੀ ਲਾਏ ਉਹਨੇ ਇਕੱਠੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਜੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਦੀਆਨੀ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਾ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਗਲਤ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ मेरी बात ਤੇ ਬਾਰਾ ਲੈ ਵੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪੇ ਹੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਸ਼ਰਾਫਤ ਨਾਲ ਟੁਰ ਜਾਣਾ ਬਸ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ना करिया को रब रखा। हम पहले हिस्से को हमने जो है इसको कवर कर लिया था दोनों ने और इस पे हम दोनों का इत्तेफाक भी हो गया था। ठीक है, हम आगे हम चल रहे हैं कि जो अगला हिस्सा जो है इस आयत का वो ये है बेरसूलिन याती मिन बादी इस्महु अहमद। अब ये जो बादी का लफ्ज है इससे आप क्या मफहूम लेती हैं, ये अब जो है वो मैं समझना चाहता हूँ कि इस बादी से आप क्या मतलब लेती हैं, तो ताकि इससे हम थोड़ा सा और आगे बढ़ें। जी, मैं कुरान करीम की आयत मुबारका है वक़फ़ैना अला आसारिहिम रुसुलना कि हमने पे दर पे अंबिया अलैहिस्सलाम को एक दूसरे के पीछे भेजा, एक दूसरे के बाद में भेजा। और मैं इससे मुराद ये लेती हूँ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जिसको रिसालत मिलेगी वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे और उनका नाम अहमद होगा। जी उमर बाब साहब, पहले मुफ्ती साहब नीचे आ गए, उनको दोबारा ऊपर लें। आपने बिला वजह क्यों उतारा उन्हें? आप कौन बात कर रहे हैं? मेरी आईडी पे नाम लिखा हुआ है। आपने बात वो कर रहे थे, विद रेफरेंस बात कर रहे थे। शानी साहब मुझे ये बताइए, मेरी बात सुने शानी साहब, आप किसी जी। जगह पर बात कर रही हूँ। अब आप अपना पहले तो लबो लहजा दुरुस्त करें, ठीक है? आप अपना लबो लहजा दुरुस्त करके फिर मुझसे सवाल करें और फिर मैं आपको जवाब देती हूँ। म्यूट हटाएं और अपना लबो लहजा दुरुस्त करने के बाद अगर आप बात करना चाहती हैं तो मोस्ट वेलकम, नहीं तो आप जा सकते हैं। म्यूट हटाएं और करें बात। मुफ्ती साहब को ऊपर लें। आपके मॉडरेटर आप कह रही हैं हटाने हैं तो हटाएं। आपने उतारा कि आपके किसी मॉडरेटर ने उतारा? मैं कहती हूँ कि अपनी आवाज जो है इसको धीमी करो और अपनी लबो लहजे को दुरुस्त करो। मेरी आवाज बिल्कुल ठीक है, मैंने आपसे कोई बदतमीजी की है? मैं आपको क्या कह रहा हूँ? आप बात कैसे कर रही हैं? आपको किसने जुर्रत दी? आप जा सकते हैं, मैं आपकी कोई बात सुनने को तैयार नहीं हूँ। जा सकता हूँ, उतार दो। तो मैंने तुमने खुद ही कॉल डाली है तो आप तो मैंने एक्सेप्ट कर ली। जाओ काम करो जाके। जी, और सुभान साहब, मैं इस चीज से मुराद ये लेती हूँ कि जैसा कि सूरत मरियम में हजरत हारून अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जो है अल्लाह ताला ने फरमाया कि वहबना लहू, कि हमने अता किया उसको जो है उसके भाई हारून को नबी। तो मैं वो आयत पढ़ देती हूँ आपके सामने। और वक़फ़ैना अला आसारिहिम रुसुलना, कि हम पे दर पे एक दूसरे के कदमों के निशान के ऊपर जो है हम नबी भेजते हैं। तो मैं समझती हूँ कि इससे मुराद यही बात है कि उनके बाद जो है वो नबी होंगे, जो उनके बाद जिनको रिसालत मिलेगी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बाद, हजरत मूसा के बाद, कि जैसा कि फरमाया कि वहबना लहू मिन रहमतिना अखाहु हारून नबिया, और अपनी रहमत से हमने उसके भाई हारून को जो है वो नबी मतलब बनाया या उसको नबी दिया। तो मैं ये समझती हूँ कि यहाँ से मुराद ये है कि रिसालत का जो मनसब है हजरत ईसा के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलेगा। जी सुभान साहब। मोहतरमा, मैंने ये जो रिसालत का मनसब है इसका तो मैंने पूछा ही नहीं था। बात ये है कि यहाँ पे जो लफ्ज़ आ रहा है ना कि बादी, ये लफ्ज़ थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, और जो आपने आयत पेश की है उसमें बादी का लफ्ज़ नहीं है। तो हम इस बादी के लफ्ज़ को जो है हम समझना चाहते हैं कि बादी से क्या मुराद है। क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद है, आसमान पे जाने के बाद, यानी कि जिंदा होते हुए है, या जिंदा होने के बाद है, ताकि हम इसको भी जो है वो करते जाएं, इसको क्या एड्रेस करते जाएं। इससे हम जो वाज़े मानी है, जो बादी का जो मानी है, वो क्या निकाल रहे हैं।
क्योंकि इस अहादीस में भी हमें मिलती है ये लफ्ज यहाँ बात। पर आप देखें कि यहाँ पर क्या बात है मुफ्ती साहब जी, यहाँ पर जो बात है वो ये है कि वइज़ क़ाला ईसा इब्न मरियम, कि जब कहा ईसा इब्न मरियम ने या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल। उमर बाबा जरा माजरत आपकी बात काट रहा हूँ, मुझे माफ करिएगा। तो पहले पता नहीं किसने फिर मुझे उतार दिया था नीचे, बात कंप्लीट हो नहीं पाई। उदाहरण ये है कि ये कादियानी मुरब्बी साहब कह रहे थे कि देखो जी तूने मुझे गालियां दी हैं, तो हालांकि मैंने तो इनको मिर्ज़े कादियानी की गालियां पढ़ के सुनाई थी। तो ये सिर्फ इनसे पूछ दें कि मेरे ऊपर इन्होंने इल्ज़ाम क्यों लगाया है, मेहरबानी सिर्फ ये पूछ दें। अब ये देखिए वो मिर्ज़े कादियानी की गलाजतों और खबास्तों के ऊपर ये बात करते नहीं हैं, और इधर ही लोगों को ना कुरान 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 के ऊपर ये जनाब लेके आते हैं ताकि मिर्ज़े कादियानी की जो ज़नाकारियाँ, शराब नोशियाँ, गाली बादियाँ और मिर्ज़े के फ्रडियाँ वो छुप जाएं। अच्छा उम्मे साहिबा मैं ना ये इनकी ऑडियो प्ले करता हूँ, मुझे बताइए कि ये कारिया हज़रत मिर्ज़ा साहब की कुतुब में कहाँ लिखी हुई है। मैं ऑडियो प्ले करता हूँ, ऑडियो प्ले करता हूँ। ये मैं तस्वीर बड़ी करिएगा, उमर बाप तस्वीर बड़ी करिएगा। मैं जरा इनको मिर्ज़े कादियानी की ये किताबें आपने कहा है ना भाई, ओ भाई उमर बाप के पास किताबें नहीं है, मेरे पास है, मेरे पास है ना, ये मेरे पास है, ये देखें। सब आप रिकॉर्डिंग ऑन करें आप। ये दुश्मन हमारे बियाबानों के खंजीर हो गए और औरतें कुत्तियों से बढ़ गई। आप वो लगा देना जो हाँ जी, हाँ जी, चले जी रिकॉर्डिंग लगाएं जी, रिकॉर्डिंग लगा लें आप, लगा दें जी, रिकॉर्डिंग लगाएं। ये देखें ये रिकॉर्डिंग के अंदर ये रूहानी खज़ाइन जिल्द 9 सफ़ा 31 आपको नजर आ रहा होगा कि हमारी फतह का कायल नहीं होगा तो साफ समझा जाएगा कि इसको वलदुल हराम बनने का शौक है, हलाल दादा नहीं। ये तबलीग कर रहे हैं मिर्ज़ा गुलाम कादियानी, कि अपने नाम मानने वालों को ये तबलीग कर रहे हैं। रूहानी खज़ाइन जिल्द 14 सफ़ा 53। तो आइए बिला तखीर इसको सुनते हैं कि ये क्या मुग़ल्लज़ात बकते हैं और ये इस्लाम के नाम नहाद ठेकेदार हैं। सुनिए जनाब, बिस्मिल्लाह। ये गलत बात है, मेरा माइक म्यूट ना करें, ये गलत बात है। दुश्मन हमारे बियाबानों के खंजीर हो गए और उनकी औरतें कुत्तियों से। मुफ्ती साहब एक नहीं पता आपको अपना नाम ही नहीं पता। यहाँ पे मैं रोक रहा हूँ, यहाँ पे मैंने इनको ये पोस्ट भेजी है, मेरा नाम मेरा माइक म्यूट ना करें, गलत बात लिखा हुआ है, माइक मेरा म्यूट ना करें। ये ड्रामेबाजी कर रहे हैं। हाँ देखिए माइक म्यूट ना करें, वाज़ेह तौर पे यहाँ पे लिखा हुआ है। मुझे देखे मैं मौजूद हूँ, जब मैंने गाली निकाली है ना मैं मौजूद हूँ। हवाला कह रहे हैं, हवाला मैं दिखा रहा हूँ, क्यों नहीं सुन रही ये हवाले? ये पढ़ के सुनाओ जरा, ये मिर्ज़े कादियानी की ये इबारतें ये पढ़ के सुनाओ जरा। रिकॉर्डिंग सुनने दो, तुसी चुप करो, तुम्हारी रिकॉर्डिंग सुनना चाह रहे हैं। हाँ जी, दुश्मन हमारे बियाबानों के खंजीर हो गए और रिकॉर्डिंग नहीं सुनने देनी। कुत्तियों से बढ़ गई। मुफ्ती साहब ने रिकॉर्डिंग नहीं सुनने मैं कह सकता हूँ मिर्ज़ा मसरूर की जो औरतें हैं वो कुत्तियों से बढ़ गई हैं। मुफ्ती साहब ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੇ ਕੁੱਤੀਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨੇ। ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਔਰਤ ਤੇ ਕੁੱਤੀਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨੇ। ਰਿਕਾर्डिंग सुन, रिकॉर्डिंग सुन। स्क्रीन बड़ी करें जी, स्क्रीन बड़ी करें थोड़ी सी मेहरबानी। मुफ्ती साहब ये क्या तरीका है? मुफ्ती साहब तो कुत्तियां वांगू भौंकना लगे। मुफ्ती साहब अंग्रेजी मरज़ियां दी चीकां, कादियानियां दी चीकां सुनो, चीकां कादियानियां दी चीकां। ओए ये गाली बात, अपनी अपनी मुराद खराब कर दी मुफ्ती साहब को। गाली बात मुफ्ती साहब ये मुफ्ती साहब को गाली बात और मिर्ज़ा कादियानी गाली बात। मुफ्ती साहब एक कुरान कुरान कह के लोकां नूं बेवकूफ बना दिओ बे। मुफ्ती साहब तुसी जाओ मस्जिद दे विच, मुफ्ती साहब जाके मस्जिद दे गालियां सुनाया करो लोगों को। बच्चियां बच्चियां नाल ना मस्जिद दे जाके ओए मिर्ज़े की गालियां सुनाया करो, अभी फिर जो जाके जिहाद करो मस्जिद दे विच। मैं उस ब्राड पे नहीं बैठ सकता। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मे बहन, आपने अपनी बराड खराब कर ली। मैं आपसे सीखने के लिए आता हूँ, लेकिन आप इस तरह के लोग जो बोलती जाते हैं इस तरह, बात ठीक नहीं है। अगले की भी बात सुननी चाहिए। जी वालेकुम अस्सलाम जी, हमारे भी कोई बात सुनेगा या बस आपने मुफ्ती साहब को ही निकालना था?
मुझे ये बताएं कि मुफ्ती साहब ने जो किया वो ठीक किया है? बात सुने, अगर किसी नहीं, की मुझे ये किताब बताएं कि में जो मुफ्ती साहब ने किया वो ठीक किया है? मुफ्ती मुझे साहब मुफ्ती साहब जुर्रत देंगे कि मैं वो बात कर रही हूँ किसी जगह पर और मैं जाकर तो इस तरह उनकी ब्रॉड को हैक करूं और इस तरह जाके बोलूं? मुझे करने देगा कोई? ये मुझे नहीं पता कि वो नहीं, कब मुझे ये है, क्यों नहीं पता अभी आपको? है। बाकी सब आपको पता है, तो आपको ये नहीं पता कि उन कोई शख्स जो मैं है वो बात कर रहा है, मुफ्ती साहब की इज्जत है, हमारी कोई इज्जत नहीं है? उलमा की हम इज्जत करते हैं, लेकिन नहीं, ये कोई तरीका नहीं है आपका बात करने का। तरीके से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन नहीं, बात तरीके के उनकी साथ किताबों इख्तिलाफ की क्या हो सकता है कि जब एक औरत जो है वो कुरान के ऊपर बात कर रही है, ठीक है, मुफ्ती साहब तशरीफ लाए, उनको टाइम दिया कि आप बात करें। बात करने के बाद वो मुफ्ती साहब जो है वहां पर मिर्जा की किताबें और मिर्जा की गालियां और वही गंद गलोच, अच्छा, मतलब मुझे मेरी कोई हैसियत नहीं है? एक सवाल का मेरा जवाब इल्म दे मुफ्ती दें। साहब से कम है। मुफ्ती साहब पढ़े हैं जामिया आपका मदरसा, सॉरी, जामिया फैसल से पढ़े हैं मुफ्ती साहब? मैंने 8 साल पढ़े हैं वहां से। कादियानियों को दलील देना जायज है? कादियानियों को मैं दलील दे रही हूँ? नहीं, आप दिखा रही हैं कुरान से नहीं, तो उनको, कुरान करीम आपको दिखाना पता भी है वो काफिर है। मुझे ये बताएं कि काफरों को बंदा मुसलमान करता है कि मुसलमानों को जाके मुसलमान करता है? क्या तरीका है तुम लोगों का भाई? देखें, आप खुद ही हमें बताते हो कि उनको दलील देना जायज नहीं है। मैं उनको और दलील खुद ही नहीं दे रही, आप मैं उनको बता रही हूँ, समझिए आप? मैं उनसे बताना दलील क्या नहीं मांग होता है रही कि मिर्जा साहब के सच्चे होने की दलील दें। तो जब आपको पता है वो झूठे हैं तो उनको दिखाएं, उनकी तो किताबें फिर क्यों कुरान पहचानते हो उनकी ब्रॉडों के ऊपर? क्यों ख्वाबों में रोज लेकर आते हो मिर्जा साहब को? कुरान और हदीस से मिर्जे का कोई तल्लक नहीं है। मैं रोज बराडू पर जलील होता हूँ। ठीक है, तो नहीं ताल्लुक तो जाए, तुम्हारा भी कुरान के साथ कोई ताल्लुक नहीं होगा फिर। जी ठीक है, आपने अगर तल्लुक बनाना है तो मेरा कोई तल्लुक नहीं है उम्मे साहबा। मैं आपके स्टैंप का कायल नहीं हूँ। मैं एक उलमा की हैसियत से हम भी उलमाए, हमने अपने 17 साल लगाए हैं, ठीक है? हमने सिर्फ अपने नाम के साथ मुफ्ती नहीं लगाया हुआ। बिल्कुल, मैं नहीं कह रहा बंदे आगे बात कर रहे हैं, तीसरे को वेट करना देखिए, चाहिए। बिनते हवा, मुफ्ती साहब का एहतराम किया कि मुफ्ती साहब तशरीफ लाई हैं, आप आए, आप बात करें, बात करने का मौका दिया। उसके बाद फिर गाली गलोच, फिर उसके बाद मैंने तमाम अपने मॉडरेटर हटाए कि भी ये मतलब वो एक बात आगे तो बढ़ने दे। मुझे कोई इजाजत देगा किसी के ब्रॉड के ऊपर बात करने की? कोई नहीं, उनको उठाया मैंने था रिस्पेक्ट के लिए। मैं उनकी इज्जत भी करती हूँ, उनको जो ना अच्छी रिस्पेक्ट देती हूँ, लेकिन यह है कि मैं चाहती थी कि वो सुने बात, लेकिन जब उन्होंने नहीं सुना तो यही गाली गलौज और बात को खराब करने की वजह से। और दूसरी बात है कि अगर एक शख्स जो है मेरे पे ये बात करता है कि आपने इसका तर्जुमा जो है या इसकी ये चीज जो है आपने हमारे लिए गलत मतलब चूज की है, मैंने कहा जी मैंने अगर गलत की है तो आप अपने हवाले लेकर आए, करें, बात में करती हूँ। किसी के मौकफ की कोई अहमियत नहीं है, किसी की ब्रॉड की कोई अहमियत नहीं है। खुद आप लोग कभी किसी को उसके ऊपर नहीं लेते, अपनी ब्रॉडों पे बैठ के तुम लोग गलीज गालियां निकालते हो। ये बिल्कुल गलत किया है मुफ्ती, ये जो मुफ्ती था इसने, इसका कोई तरीका नहीं था बात करने का, ना कोई इस तरीके से कोई किसी की बात की अहमियत रखता है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप मुफ्ती साहब को आकर बदतमीजी से बात करेंगे, ये बात बिल्कुल नहीं है। ठीक है, वो ऐसी बात थी कि वो बैठ कर सुनते, उन्होंने नहीं सुना, इसलिए उनको हमने उतार दिया क्योंकि दो बंदे की बात आगे चल रही है। इसका ये मतलब जो अगर दो बंदे एक इतनी अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं और फिर ऊपर से आके एक शैतान की तरह बंदा बोले तो इस तरह शैतान मिर्जा नहीं था, वो बकवास ना करो। शैतान मिर्जा कादियानी था, शैतान मिर्जा कादियानी था, पता है ना? इसको नीचे इनकी तबलीग है, इनकी तबलीग के देख उमर बाप आपस का जो मसला है ना, मेरी बात सुनो, एक सेकंड जरा म्यूट लगाओ, मेरी बात का जो देखे मेरी बात सुने, आपस का जो मसला है, एक मिनट सर म्यूट लगाई, सब म्यूट लगाई। मुफ्ती साहब ने गलत किया, ठीक है, लेकिन किसी बाहर के बंदे को, किसी मिर्जाई को ये हक नहीं है कि उनके बारे में कोई बात नहीं। मेरी बात सुने ना एक सेकंड, भाई शैतान की तरह करना चाहिए। अहमद साहब एक म्यूट लगाई। शैतान तो मिर्जा कादियानी था, शैतान मैं भी साबित करता हूँ मिर्जा कादियानी को शैतान। देखे अब मेरी बात सुने, और जो बंदा आया था ना
वो निगो चार के निगो आके मेरी बात एक सुनो, नाम की एक बात सेकंड, करता तो वो स्टोरी बिनते बनाता। हवा, 1 मिनट जरा सब्र कर लो, मुझे बात तो कर लेने दो। निगो, मेरी 5 दिन पहले, हाँ, आपको पता है हम 4 दिन पहले ब्रॉड के ऊपर सूरत जुमा को और सूरत सफ को बयान किया था, बड़ा खोल खोल बिल्कुल के, याद है आपको? बिल्कुल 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 बिल्कुल। उसके बाद सुबहान साहब आए, उन्होंने आकर कहा कि आप जो मौकफ करके लोगों को गुमराह कर रही हैं, मिर्जा साहब का ये मौकफ नहीं है। ठीक हो गया? ठीक है अब ठीक है। जब 150 बंदे के सामने एक शख्स ये बात करता है, इल्जाम लगाता है या सच बोलता है, जो भी, मैंने उसे चैलेंज किया कि मैंने कहा जी आप मेरी किसी एक बात को आके झुटला दे कि उमेर बाब ये बात आपने मिर्जा साहब पे इल्जाम लगाई, मैं क्या मैं जिम्मेदार। सही है सही है। ये अगले दिन आए, इन्होंने कहा कि उमेर बाब साहबा मैं ड्राइव कर रहा हूँ, लेट हो गया हूँ, टायर्ड हूँ, तो मैं जो है ना बात नहीं कर सकता, मैं आपसे बाद में बात करूंगा फिर किसी दिन। मैंने कहा ठीक है। इन्होंने कल का कहा, कल वो कहने लगे कि मुझे आपकी ब्रॉड नहीं मिली, तो वो कल भी नहीं आई। आज ये फेवरेट 49 की ब्रॉड पर बैठे थे, तो मैंने कहा जी मैं ब्रॉड ऑन करती हूँ तो आप तशरीफ ले आए। ठीक हो गया? अब जैसे ही ये तशरीफ लाए तो इन्होंने अपना मौक़िफ़ जाहिर किया कि जी उमर रुबाब ने ये बात कही थी। मैंने कहा जी आप साबित करें उमर रुबाब ने कौन सी बात गलत की है। मैं साबित करती हूँ कि मैंने क्या क्या बातें की हैं, वो आपके हवाला जात के साथ आपके सामने बयान की जाएगी। इतने में बिनते हवा ने मुफ्ती साहब को लिया। जब मैंने मुफ्ती साहब की आवाज़ सुनी, मैंने उनको बड़ा किया, लेकिन वहाँ पर गाली गलौज का सिलसिला शुरू हो गया। ठीक है, गाली गलौज का सिलसिला शुरू होने के बाद उससे किसी ने उनको ड्रॉप किया। मैंने दोबारा फिर अपना मुफ्ती साहब को लिया। मैं मुफ्ती साहब से बार बार ये बात कह रही हूँ कि मुफ्ती साहब आप इस बात के ऊपर बात कर लें, लेकिन ये ना करें। मुझे बताएं कि मुझे कोई इजाज़त देगा कि मुफ्ती साहब की ब्रॉड हो, उस ब्रॉड के ऊपर मुफ्ती साहब कोई लेक्चर दे रहे हो या कोई बात कर रहे हो, तो मैं जाकर कहूँ कि मुफ्ती साहब आप साइड पे रहे, मुझे ये मैंने बोलना है, मुझे कोई बोलने देगा इनकी ब्रॉड पे? जवाब दे मुझे। नहीं बोलने देगा। देखें मेरी बात सुने, मैं ये नहीं कह रहा कि आप गलत कह रही हैं। आपकी डिबेट हो रही थी, उन्हें आके चलो बात करनी चाहिए थी, वो एक अलग मैटर है। उनको ड्रॉप कर दिया जो भी है, लेकिन किसी बाहर के बंदे को ये हक हासिल नहीं है कि उनको शैतान और ये कहे। मैं ये कह रहा हूँ हमारी ब्रॉड किसी को हक नहीं है, लेकिन इस बदमज़गी में हर बंदे को हक मिल गया ना कि एक बदमज़गी हो गई। एक मेरी बात सुने ना, मैं नहीं कह रहा कि उन्होंने ठीक किया। उन्होंने आके अगर बीच में डिस्टर्बेंस की तो वो उन्होंने नहीं ठीक किया, लेकिन वो हमारा ज़ाती मामला है। किसी बाहर के बंदे को, किसी मिर्ज़ाई को ये हक कतई नहीं है कि हमारी ब्रॉड पे बैठ के हमारी किसी भी मुसलमान के बारे में कोई गलत बात करे। लेकिन मुफ्ती साहब हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है। मैं वही कह रहा हूँ ना। लेकिन बात यह है कि हम किसी को इस तरह की इजाजत नहीं देते, बल्कि हम दूसरों को भी कहते हैं कि आप लोगों को भी मैं कहती हूँ कि एक दूसरे को गाली ना दे, गाली से परहेज करें। लेकिन बहुत टाइम इतना बंदा फेडअप हो जाता है। जी जी उम्मे साहबा, तब उनकी इज्जत की जाएगी जब वो तमीज से और एहतराम से बात करेंगे। आपसे बात बकवास नहीं करो अहमद, बकवास नहीं करो। उनका आपस का मामला है, इस तरह वो के हल कर अंदर लेंगे। उमर बाप, ये बंदा जो अहमद है ये कौन है? कर रहे हैं और चुप एक करने मिनट दो। इसको जरा म्यूट लगाएं। ये बंदा कौन है? ये मिर्ज़ाई है जी। तो इसको किसने हक दिया है कि मुफ्ती साहब को कुछ कहे? भाई उसका तरीका ही ऐसा है। मैंने क्या कहा है? मैंने तरीका और मिर्जा कादियानी का क्या तरीका था जरा बताओ। मिर्जा कादियानी का क्या तरीका था जरा मुझे आप लोगों के मौलवियों का तरीका ही ऐसा है। इस तरह का अच्छा, मिर्जा कादियानी का क्या तरीका था ये इतने बताओ। अच्छे से उम्मे साहब, अच्छा छोड़ो, उन्होंने गलत किया। आप मिर्जा कादियानी साहब का तरीका बता दें। इतने अच्छे से जवाब दे रहे हैं इनको बड़ा करें और वो अंदर आके शैतान की तरह टपक इनको बड़ा करें, इनको बड़ा करें। उमर बाप जी मिर्जा कादियानी साहब का तरीका बताएंगे। चलो जी बताओ। चलो मिर्जा कादियानी साहब का मैं तरीका कह रहा बताओ। हूँ, मेरी बात सुनिए। कोई भी बंदा ना बोले, कोई भी बंदा ना बोले, सबको म्यूट लगाएं। चलें जी अहमद साहब। ओ भाई आपकी आवाज नहीं आ रही नाजीर जान। चलें अहमद साहब, आप मिर्जा कादियानी साहब देखें कि अगर दो बंदे बात कर रहे हैं और कुरान शरीफ से बात कर रहे हैं, कुरान शरीफ कर लेंगे। उम्मीद है बंद कर रहे हो, आपका नहीं है, कर जा। आपका मामला नहीं है। तेरी दुम वो ते पैर जाने, आंदा। मुफ्ती साहब जाने, वो कर लेंगे आपस में। कम्युनिटी कोई भी ना बोले। चले अहमद साहब, आप मिर्जा कादियानी साहब का तरीका बता दें, हम सुनते हैं सारी बात।
دیکھیں کہ اگر دو بندے بات کر رہے ہیں نا، وہ بات نہیں ہو رہی، ام میں صاحبہ ٹھیک بھی ہے بات بتا. کر رہی ہے انہوں نے غلط کیا. اور آپ یار سبحان آپ اللہ سمجھ نہیں بھائی رہے. بات کر رہے او تھے. بھائی ٹھیک ہے انہوں نے غلط کیا، ان کو چپ کر ڈراپ کر دیا جناب، چپ کر، وہ بڑکی نیچے ہیں. پہ تیل نہ ان کو لگا. چپ کرو دونوں، ان کو چپ کرو. ڈراپ کر دیا ہے، وہ نیچے ہیں. اب آپ اور مرزا چپ قادیانی کرو، صاحب کا نیچے طریقہ ہیں تو بتائیں. میں کیا کروں؟ میں تم لوگوں کی طرح ڈرتا ہوں ان سے؟ او بھائی مرزا قادیانی صاحب کا طریقہ بتاؤ. چلو میری بات سنو نا، میں ہم تم نہیں لوگوں مجھے کی سنتے، پر طرح بس کیوں وہ ڈرتا ڈراپ انعام ہو ہوں؟ گئی، کر وہ رہے بات آپ تو ختم ہو ڈرتے گئی. ہو کہ او مولوی بھائی وہ اتنی بات بڑی ختم پاور ہے، ہو آپ گئی، لوگ وہ کو نیچے مار دیں ڈراپ گے. ہو گئے. میں تو نہیں ڈرتا، چلو مرزا قادیانی صاحب کا میں طریقہ تو بتاؤ. اپنی ایمان کو دوں گا. او مر جائے بھائی گا، مرزے کی بات نہیں کرے گا، مر جائے گا. ٹھیک ہے، امیونٹی پلیز. دو بندے اگر امیونٹی بات کر رہے آپ ہیں نہیں تو تم بولیں گے. لوگوں کا طریقہ ہونا چاہیے امیونٹی کہ آپ نہیں کس بولیں طرح گے. آ کے اچھا اندر ٹھیک دخل ہے نا. اندازی کرنی ہے. کوئی او طریقے سے بھائی وہ بندہ ڈراپ بات ہو گئے نا، کرتا ہے. بس بات ختم ہو گئی. تم لوگوں کا کوئی طریقہ او نہیں، بھائی ایسے جیسے مرزا شیطان خنزیر کا طریقہ اندر بتاؤ. ٹپکتا ہے نا، شیطان کی طرح اندر آتے اس ہو. کو نیچے اتارے ہو میرے باپ. میں ہاں اس کو نیچے کہہ رہا ہوں، اس تارے، کو بڑا نیچے کیا تارے. ہے. اب بھائی ان کیوں کو بڑا کر ڈراپ رہے کر تھے دیا آپ؟ ہے، اس کو نیچے اتارے. جب انہوں نے غلط کیا تو ہم نے ان کو اوپر نہیں چھوڑا، وہ نیچے چلے گئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ان کو وہ ہمارے مفتی ہیں، وہ قابل عزت ہے، لیکن پھر بھی میرے باپ نے ان کو نیچے ڈراپ کر دیا. دیٹس اٹ، وہ بات ختم ہو گئی. اب آپ کو رائٹ نہیں ہے کہ اس ٹاپک پہ بات کریں. اب آپ کو ہم فل اختیار دے رہے ہیں، آپ مرزا قادیانی صاحب کا طریقہ ہمیں بتا دیں. ہم سنتے ہیں نا، آپ کی براڈ پہ کبھی کسی کو اتنا کھلی چھٹی ملی ہے؟ اس کو اوپر لیں اور ان کو عمر باب آپ بولیں کہ وہ انہوں نے بات کی، انہوں نے غلط کیا، وہ نیچے چلے گئے. وعلیکم السلام. کدھر ہو؟ جی اللہ کا شکر الحمدللہ. کدھر ہو آپ؟ یہ نیڈو بھائی پتہ کیا چکر ہے، یہ جو انسا نا اعظم سیفی چلو جب روڈ پہ کوئی مسلم جاتا ہے نا تو وہ اتنے اعظم سیفی گزرتی ہے، وہ بکواس گالیاں نکالتے، مجھے پتہ ہے، حضور پاک کو گالیاں نکالتے، مجھے پتہ ہے سارا، نعوذ میرے باللہ پاس سارے من ریکارڈ. ذالک. اور یہ نا اپنے مسلمانوں کو مولویوں کہتے ہیں، مولوی کا پٹھو قبر پوجا. یہ احمد نہ کہ بڑی بکواس کر کے گیا تھا یہاں پہ. یہ نا ان موقعوں کی تلاش میں رہتے ہیں کہ علماء کی لڑائی ہو. جی اور جی دیکھیں امیونٹی ان کو ہم نے نیچے اتار دیا نا. چلو جی وہ جی بات کر رہی تھی میرے باپ، ان کا ٹاپک میں نے طے تھا تو یسٹرڈے نادر کو ایسے سنائی تھی. میں نے کہا تم لوگ ہمارے علماء کرام کے پیچھے پڑے تھے، تمہارے مربی بالکل ٹھیک ہیں، گنہگار نہیں ہیں، وہ جنت میں جائیں گے. میں نے کہا سب سے بڑے دوستی ہیں. اسے یکدم نیچے اتار دیا مجھے. نہیں. وہ یار دیکھیں، ابھی ہم ان کو کھلی چھٹی دے رہے ہیں. وہ ہمارا مفتی صاحب کے ساتھ ہمارا پرسنل میٹر ہے، انہوں نے جو کیا چلو ان کو میرے باپ نے نیچے اتار دیا ہے. اب آپ کو موقع دے رہے ہیں کہ چلو انہوں نے غلط کیا، آپ مرزا قادیانی صاحب کا طریقہ بتا دیں. آپ یہ ابھی مفتی صاحب آئے ہیں، وہ بتائیں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مفتی جی صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کی رولے پہ گئے بھائی؟ مفتی صاحب وہ جو مرزائی تھا اس کو میں نے کہا جی مفتی صاحب نے چلو غلط کیا، بیچ میں آ کے ان کو ہم نے ان کو نیچے ڈراپ کر دیا، وہ بات ختم ہو گئی. وہ ہمارا ذاتی پرسنل معاملہ ہے، تمہیں کوئی حق نہیں ہے کہ مفتی صاحب تم مرزا قادیانی صاحب کا طریقہ بتا دو. وہ بتا ہی نہیں رہا. نہیں، وہ طریقہ نہیں بتائیں گے کہ مرزا قادیانی نے اپنے نام ماننے والوں کو خنزیر کہا ہے اور رنڈی کا بچہ کہا ہے اور لمبی چوڑی گالیاں دی ہیں؟ نہیں بتائیں گے، کبھی نہیں بتائیں گے. بات مفتی یہ صاحب ہے کہ قادیانیوں کا یہی طریقہ ہے دوستو کہ وہ مرزا قادیانی کی گالیوں سے، زناکاریوں سے، رنڈگی بازیوں سے، شراب نوشیوں سے اور غلط کاموں سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ قرآن حدیث کی بات کرتے ہیں، اور ہمارے بولے بالے لوگ اس قرآن اور حدیث کے پیچھے چل پڑتے ہیں. اللہ پاک نے بار بار قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ یہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے اور اس کے خطوات پر نہیں چلنا. سورہ البقرہ آیت 168 کے اندر، 168 کے اندر، اور اس کے علاوہ اور بہت سی آیات ہیں. سورہ البقرہ آیت 208 کے اندر، اس کے علاوہ سورہ الانعام آیت 142 کے اندر، سورہ الاعراف آیت 22 کے اندر، سورہ یوسف آیت 5 کے اندر، سورہ الاسراء آیت 53 کے اندر. یہ چند آیتیں ہیں، بہت سی آیتیں ہیں، قرآن بڑا پڑا ہے. ٹھیک ہے جی. سورہ یاسین کی آیت 60 کے اندر دیکھ لیں.
اس کے علاوہ بہت جگہ پہ آپ کو ملے گا. واضح طور پہ اللہ کہتا ہے کہ شیطان کے خطوات کے اوپر مت چلو، یہ تمہیں انگلی پکڑ کے جدھر لے کے جاتا ہے، کان پکڑ کے جدھر لے کے جاتا ہے ادھر نہیں چلنا. یہ قادیانی شیاطین ہیں، یہ انگلی پکڑ کے کان پکڑ کے آپ کا قرآن کے پیچھے لے کے چلتے ہیں. آؤ جی قرآن پہ بات کرتے ہیں، آؤ جی حدیث پہ بات کرتے ہیں. قرآن کبھی انہوں نے بتایا کہ کون سا قرآن؟ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ قرآن میرے منہ کی باتیں ہیں. مرزا قادیانی کا بیٹا کہتا ہے کتابیں میرے پاس موجود ہیں. وہ کہتا ہے کہ ہم کہتے ہیں قرآن کہاں پہ موجود ہے، قرآن تو دنیا سے اٹھ گیا ہے. اب مرزا قادیانی کو اللہ نے دوبارہ محمد بنا کے دنیا کے اندر بھیجا ہے اور یہ قرآن اس کے اوپر نازل کی ہے. وہ کتنی میٹھی میٹھی باتیں کر رہا تھا، قرآن قرآن. اب دیکھنے سننے والے کہتے ہیں بڑی بھائی مرزا یہ قادیانی قرآن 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 کی باتیں کرتے ہیں. یہ دیکھو مولوی کتنے گندے ہیں، گندی باتیں کرتے ہیں، گالیوں کی باتیں کرتے ہیں، مولوی گالیوں کی باتیں کرتے ہیں. اور پھر اپنے بھی وہ اس کے اوپر آ جاتے ہیں کہ ہاں وہ تو مفتی صاحب نے تو غلط کیا، مفتی صاحب نے تو بڑا غلط کیا ہے، باقی وہ تو گالیوں کی باتیں کرتے تھے اور مربی بیٹھ کے قرآن قرآن کی باتیں کر رہا تھا. یہ باتیں تو اچھی ہیں. دیکھیں مفتی صاحب ایک سیکنڈ، مفتی صاحب ایک سیکنڈ، یہاں پر میں صرف آپ سے 1 منٹ لوں گی. میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ آج سے 5 دن پہلے میری، اور یہاں تمام لوگ سن رہے ہیں، اگر میں غلط ہوں گی تو مجھے جو مرضی کہیے. آج سے 5 دن پہلے جب میں اور نیڈو اور بہت سارے لوگ ہم لوگ بیان کر رہے تھے سورۃ جمعہ اور سورۃ صف کو، تو سبحان صاحب نے آ کر کہا کہ آپ نے کچھ چیزیں جو ہیں وہ غلط کی ہیں اور انہوں نے آپ نے الزام لگایا ہے مرزا صاحب کے اوپر. میں نے کہا جی آپ آ کے بات کر لیں، میں اگر ذمہ دار ہوں، میں نے جو حوالے پیش کیے ہیں، جو چیزیں میں نے پیش کی ہیں، میری بڑی ذمہ داری سے پیش کیے ہیں، آپ آئیں اور آ کے اس کو ایکسپوز کریں اور میں اس کی ذمہ دار ہوں اگر میں نے کوئی بھی بات غلط کی ہو. اب اخلاقی طور پر جب میں نے ایک چیز کو شروع کیا تھا تو میرا کام یہ تھا کہ اپنا موقف وہاں پر رکھتی اور اسے کہتی کہ ہاں بھی میں نے کون سی بات اس میں غلط کی. لیکن اگر کسی کو یہ مطلب بات کرنا کہ 2 لوگ بات کر رہے ہیں، ان کی آپس میں ایک کمٹمنٹ ہے، اور تیسرا شخص جو ہے وہ آ کر اس کو یہ کہتا ہے کہ جی آپ گالیوں میں یا اس کے موضوع کو بدل دیتے ہیں، تو ایک تو یہ محفل کے آداب کے خلاف ہے، دوسرا یہ تہذیب کے خلاف ہے، اور تیسرا یہ میرے اوپر ایک بات ہے کہ میرے اوپر کسی نے الزام لگایا جس کی میں نے صفائی نہیں دی. جی مفتی صاحب. اچھا گزارش یہ ہے کہ آپ کی عمر باپ ذات کے اوپر بات آئے، آپ کی کوئی بات کاٹے تو وہ ہے تہذیب کے خلاف اور آپ کے نفس کے خلاف ہے، اور آپ بندے کو نیچے اتار دیں 1 دفعہ نہیں بلکہ 2 دفعہ. اور بات یہ ہے کہ وہ جو قرآن کی آیت پڑھ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ قرآن وہ والا ہے کہ جو مرزا قادیانی خنزیر کے اوپر نازل ہوا ہے. بتائیں یہ اخلاق سے بڑی چیز ہے کہ یہ کوئی چھوٹی چیز ہے؟ یہ ہمارا ایمان جس کے اوپر ہے، جس ہستی کے اوپر. سن لے میری بات، میں نے آپ کی بات میں بولنا نہیں ہوں، میں آپ کی بات، اب یہ بھی تو تہذیب کے خلاف ہے نا. میں دیکھیں میری بات، آپ کی بات کے اندر میں بولنا تو نہیں ہوں نا کہ میں نے 5 دن پہلے سورۃ جمعہ اور سورۃ صف کے اوپر کیا بات کی تھی، بتائیں ذرا نیڈو صاحب. ہاں بالکل مفتی صاحب، وہ بات ہوئی تھی، یہ بلک کر رہے ہیں کافی دنوں سے نا، ٹھیک ہے. تو ایکچولی یہ پھر بعد میں اس طرح کی باتیں کرتے کہ یہ قرآن اور حدیث پہ بات نہیں کر سکتے. اور نہیں نوید، بات یہ ہے کہ میں نے ان کی بات توجہ سے سنی ہے، بیچ میں بول رہا ہوں. میرے باپ مفتی صاحب کو بولنے دیں. چلے نہیں میں بول رہا ہوں، پہلے انصاف تو کرے، کم از کم یار اختلافات ہونا ہے اپنی جگہ پہ، انصاف سے بندہ کام لے، انصاف سے نہ ہٹے. چلیں آپ بولیں آپ. نہیں آپ پہلے مجھے یہ بتائیں، میرے باپ کو آپ نے کیوں نہیں ڈانٹا کہ یہ تم نے غلط کیا؟ مجھے ڈانٹنا ہے؟ کس نے ڈانٹنا ہے؟ کس کی ضرورت ہے کہ مجھے ڈانٹے؟ میں نے کسی کا کیا بگاڑا ہے بھائی؟ نہیں میں ڈانٹ سکتا ہوں، سب ڈانٹ سکتے ہیں. آپ دیکھیں ظالم کو ڈانٹنا ہر حق گو کا کام ہے. ظلم جب ہوتا ہے، ظلم کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ حقدار کو اس کا حق نہ ملے.
मैं इस टाइम मजलूम हूँ, आप जालिम है। मैं बात कर, आप देखे सुने ना, मैं बात आपकी सुनी है। आपके अखलाकन ये काम बनता है कि आप मजलूम हूँ। मेरी बात जब हो तो फिर आप ना बोले, मेरी बात कंप्लीट पहले होने दे, मैं बात कर रहा हूँ, आप चुप करके सुने। अभी बात सुन ले, आपके नफ्स पर गिरा गुजरे जो भी गुजरे वो आप बाद में करिएगा, आपको मौका मिलेगा। प्यार से डांटने की बात हो रही है। अच्छा जी सुने जी, बात ये है कि वो डाका डाल रहे हैं कुरान के ऊपर, मेरे आका हजूर के ऊपर। वो क्या कहता है, कहते हैं हम कहते हैं कुरान कहाँ मौजूद है। अगर कुरान मौजूद होता तो किसी के आने की क्या जरूरत थी। मुश्किल तो यही है यार, ये माइक म्यूट करना, कर चुके हैं ये माइक म्यूट करना, ये अगर कुरान मौजूद होता तो किसी के आने की क्या जरूरत थी। मैंगो साहब, ये माइक म्यूट करना, मैंगो साहब माइक म्यूट करें जरा यार, बात करने दें। माइक म्यूट करना, ये अगर कुरान मौजूद होता तो किसी के आने की क्या। ओ भाई मैंगो माइक तो म्यूट करें यार, इसको नीचे उतार दें मेरे बाप। मुफ्ती साहब ये अच्छा जी बात कंप्लीट अभी नहीं हुई, मैं अर्ज करूंगा। मेरा तरीका कार है कि जब मैं बात करता हूँ अगले को बंदे को इजाजत देता हूँ। अच्छा मुश्किल तो यही है कि कुरान दुनिया से उठ गए, कुरान दुनिया में है ही नहीं। इसीलिए तो जरूरत पेश आई कि मोहम्मद रसूलुल्लाह को बरोजी तौर पर, मोहम्मद रसूलुल्लाह को बरोजी तौर पे दोबारा दुनिया में मबूस करे, यानी मिर्ज़े कादियानी खंजीर को, और मिर्ज़े खंजीर पर कुरान शरीफ उतारा जावे। अब बताएं, कादियानी से एक बात जरूर करेंगे, हम भी करेंगे, लेकिन पहले उससे पूछेंगे कि ये जिस कुरान की आयत पे तू बात करना चाहता है, मिर्जा कादियानी खंजीर तो ये कहता है वो कुरान मेरे ऊपर नाज़िल हुआ है। मुफ्ती साहब आप बात सुने बगैर जो है ना बात कर रहे हैं, देख ले फिर आप उमेर बाब, मेरी बात सुनो, ये बात आपसे अर्ज की है कि ये सब कुछ हम बयान कर चुके हैं। बोलने आपने तो बोल रहे, गलत कह रही हो, बीच में माइक में उतार देती हैं, नीचे उतार देती हैं। उमेर बाप एक बंदा इसे देख ले, नवीद मियां। मुफ्ती साहब एक मिनट मेरी बात प्लीज मेरी बात सुन ले। ये बातें ऑलरेडी ये हवाले हमने उनको दिए हैं, नहीं दिए, कब दिए हैं आपको नहीं पता करें मुफ्ती साहब आप। एक मिनट नहीं दिए, कभी नहीं दिए, क्या हो गया उमेर बाप, उमेर बाप नहीं दिए, हमें ना कराया करो। क्यों गलत बात कर रही है, और नहीं करीदे होंदे, इंदियां गल्लां नहीं करीदियां होंदियां सोशल मीडिया पे बैठ के। बताइए नहीं करीदा, आप चुप कर रहे हैं प्लीज। इंदियां गल्लां नहीं करीदियां ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ मतलब कादियानी मुकदमे ਦਾ पता ही नहीं है, तो क्यों मतलब ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤਾ ਪਤਾ ਹੈ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਹੈ, ਚਲੋ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਦੱਸੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇਣੀ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸੋ, ਹੁਣੇ ਦੱਸੋ। ਨੇ ਕੱਢੋ ਜੀ, ਨੀਟੋ ਜੀ ਲਾ ਦਿਓ ਇੱਥੇ ਹਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੀਟੋ ਜੀ ਲਾਏ ਹੈ, ਨੀਟੋ ਜੀ ਲਾਏ, ਉਹਨੇ ਇਕੱਠੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਬਾਪ, ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਜੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾदियानी ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਾ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਗਲਤ ਕਰਵਾਇਆ। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਭਾਈ ਕੋਲੋਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੰਦੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕਢਵਾਈਆਂ ਨੇ। ना गलत बात, मैं नहीं मौका भी नहीं मेरा, वो गाली का मौका भी नहीं मेरा, और तुम झूठ बोल रहे हो, मैं गाली का मेरा मौका बिल्कुल ठीक कर रही हूं। नहीं तुम झूठ मेरे ते बंदे हो ना पे तू करवाया है। मैं दस रही हूं कि ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ, ਮੇਰੇ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਜੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਕੱਲਮ ਕੱਲਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਲੋਕ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਹੀ ਲੋਕ ਹਾਂ। गलत गल ना करो। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਿਰਫ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਨ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਮੰਨ ਜਾਵਾਂ। ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦਿੰਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਮੈਂ ਕੱਢ ਕੇ ਬਹਾ ਦੇਣੀ ਆ ਜੀ। ਨੀਟੋ ਜੀ ਜਰਾ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸੋ ਇਹਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਮੰਨ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਜਾਓ मुफ्ती साहब मेरी गल सुनो ना प्लीज। असा ने देखो जनाब हवाला जुबानी गिरादा है। उमेर बाप ते कहंदे ने पे मैं पेश कीते ने, केड़ी जगह कीते, एवें ना करया करो। दसो जी जिन्हां ने इत्थे मौजूद सी, हुण ना करो उमेर बाप, फिर ओही काम कर दियो पे।
تسی نہیں بولنا تھوڑے کیوں جی اختلافات ہیں ایک جو وہ سیکنڈ ختم کریں. مفتی صاحب میری بات سنیں. مفتی تھلے اتر تو ختم کرنے والا آیا بڑا تو ایڈا مامے خان. مفتی صاحب میری بات تے سنیں. بہرحال ہے وے ایک منٹ گل سنو جی اس تو پہلے کہ مینوں بھی اتار دتا جائے آخری گل میں عرض کر کے تے پھر آپ ہی عزت تے شرافت نال ٹر جانا. بس اے وے کہ قادیانیاں نال قرآن تے اوتے گل نہ کریا کرو تہاڈی مہربانی نہ کریا کرو رب رکھا. اچھا جی تسی لیڈر صاحب ذرا دسو کہ ایسی ہے موضوع تے اوتے گلاں کیتیاں نے کہ نہیں کیتیاں؟ بالکل یہ پرانا موضوع ہے, یہ آج کا نیا موضوع نہیں ہے, یہ پچھلے مینوں 2 دسو اسی ہفتوں کا 4 دن پہلے سب کچھ کیتا یا نہیں کیتا او دے بالکل تے کیا او ہے. آیا اور سارے کول ہم کہ نے ان تسی کو یہی کہا آیت ہے. دے اوتے رکھ کے تے تسی مرزا صاحب نوں ذلیل کر رہے ہو. آپ مرزا صاحب نے یہ گلاں نہیں کیتیاں. ہاں بالکل عمر باپ تھوڑا سا آپ پانی پئیں, تھوڑا سا چپ کریں. مفتی صاحب آپ نیچے اگر بیٹھے ہوئے ہیں تو پلیز تھوڑی سی بات سن لیں کہ ہم نے آلریڈی یہ باتیں ڈسکس کر چکی ہیں اور اسی وجہ سے تو ان کو آواز لگی ہوئی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. مرزا صاحب نے ایسی کوئی باتیں نہیں کی. ہم نے یہ سارے حوالے اور وہ 1857 میں ہمیونٹی ایک منٹ نیڈو ہمیونٹی آج کے بعد آپ میری براڈ پہ نہ آئیے گا ٹھیک ہے. آپ بلاک لگائیں اور تشریف لے آنے دیں. آپ تشریف لے جائیں یہاں سے. آپ مجھے نے آپ جہاں کی سے بات نہیں دین کرنی. آپ سیکھا ہے جائیں یہاں اگر سے. یہ دین ہے تو ٹھیک ہے, جی مبارک بالکل ہو. یہی دین ہے. آپ جائیں یہاں سے. اتنی جی جی دیندار جو ہے نا جہاں جی بیٹھتی ہوں نا وہاں ٹھیک ہے. بیٹھو جا کے. بھاگ جاؤ یہاں. آپ ماشاءاللہ عالم ہیں. اگر نہیں آپ نے میں کہیں بالکل سے جاہل ہوں. یہ آپ جاؤ یہاں سے. سیکھا کام ہے, کرو چل کے. آپ نے بتایا مجھے سکھایا ہے کہ نکالا مجھے جاتا ہے تمہیں لوگوں نہ کو. کچھ میں نے سکھایا ہے اور نہ جی جی مجھے ضرورت ہے. آج کے بعد جی آپ جی یہاں پر نہیں آئیں گے. جی آپ جا معذرت سکتے ہیں. چاہتا ہوں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہے, لیکن آپ نے یہ سیکھا ہے, مطلب عالم ہے ایک, میں آپ کی عزت کمیونٹی کرتا ہوں صاحب پھر آپ بھی. یہاں سے جا سکتے ہیں. تو ٹھیک ہے, کمیونٹی السلام صاحب آپ یہاں سے علیکم. جا سکتے ہیں. جی یہ تشریف لے لیں. بالکل میں جاننا چاہتا ہوں, اور یہ علماء کا کام نہیں ہے کہ آپ جا سکتے ہیں. میں پھر بھی آپ کے بڑے میری ہونے کا بات احترام سنیں کرتا ہوں. کمیونٹی صاحب جی آپ جی یہاں سے جا سکتے ہیں. غصہ حرامت ہے تو میں کمیونٹی آپ صاحب کو آپ یہاں سے جا سکتے ہیں. دیکھیں, غصہ حرامت ہے, ایسی باتیں نہیں کریں. کمیونٹی صاحب اگر بجائے اس کے کہ میں آپ کو اتاروں اس سے بہتر ہے کہ آپ آپ کو نہیں چلے جائیں. اتارنا ہے, ہم تو آپ کو چھوڑ کر نہیں جا سکتے. آپ نہیں نہیں میں آپ اتارنا. کو چھوڑ چکی ہوں. مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے. نہیں نہیں, آپ نہیں ہمیں اتارنا. دیکھیں آپ میوٹ لگا لیں تھوڑی دیر کے لیے, ٹھنڈے ہوں آپ. جی جی یار بات یہ ہے کہ میں بھی براڈ میں آیا تھا جب مفتی صاحب نے جو نا انٹرفیئر کیا ہے اور بہت غلط کیا ہے. میں تو یہی کہوں گا کہ غلط کیا ہے. ان کو نہیں چاہیے. یہ ہلاک کا دائرہ نہیں ہے جو انہوں نے جو نا مطلب جو کام کیا نا, انٹرپٹ کیا ہے انہوں نے ٹوٹلی. ایک بندہ بات کر رہا ہے, ہلاک کا دائرہ یار یہ وہ نہیں بات ہے کہ ختم ایک ہو گئی بندہ ہے. اور بات بھائی کر رہا ہے دیکھیں اور آ کے آپ جو ہے نا اس کو انٹرپٹ کریں. میری بات سنیں, وہ بات ختم ہوگی. اس کے علاوہ کوئی آپ بات کرتے ہیں امریکن جٹ صاحب تو آپ کر سکتے ہیں. وہ بات ختم ہوگی, اس کو چھوڑیں آپ. میں سارا رولا تو اسی بات کا نا بھائی میرے. نہیں وہ بات ختم ہو گیا بھائی, آپ چھوڑ دیں, آپ کوئی اور بات کر لیں. یہ ویسے بہتر کہ آپ سارے ٹھنڈے ہو. اپنے جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اپنے فوجی نہیں ہم ٹھنڈے, ہمارا کوئی نہیں. وہ تھوڑا سا میرے باپ کو وہ ان کا ٹاپک چل رہا تھا تو جی بیچ میں وہ چلو آ السلام گیا. علیکم ورحمۃ اللہ. نیڈو بھائی یار دیکھیں, ویسے میں تو اس بات پہ حیران ہوں, جو آتا ہے ہر براڈ پہ ڈکٹیشن سٹارٹ کر دیتا ہے, قادیانی سے قرآن پہ بات نہ کرو, حدیث پہ بات نہ کرو, بات نہ کرو, قادیانی کے پاس بیٹھو نا. یار یہ اگر ہم اس سے بات نہیں کریں گے قرآن حدیث سے یا مرزا صاحب کی کتابوں پہ, تو پھر براڈے لگانے کا فائدہ کیا ہے میرے بھائی؟ مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے. مسئلے دیکھیں یہ ایک مسئلے کا کوئی منٹ حل. میری بات سنیں. یہ بات ہے بھی کیا تھی پہلے یہ سن لیں. مرزا صاحب کی کتابوں پہ بات ہوئی اور قرآن و حدیث کے اوپر ہم نے بڑی تفصیلی گفتگو کی 3-4 دن کے بعد. سبحان اللہ صاحب آئے, انہوں نے آ کر یہ کہا کہ رواد صاحبہ آپ نے الزام تراشیاں کی ہے. میں نے کہا تو میں نے تو کوئی الزام تراشی نہیں کی, میں نے جو بھی بات کی ہے حوالوں کے ساتھ کی ہے, قرآن و حدیث سے کی ہے. انہوں نے کہا کہ جی میں آپ کے ساتھ بات کروں گا اس کے اوپر. میں نے کہا جی آپ ثابت کر دیں, میں نے کیا جھوٹ بولا. جب وہ تشریف لائے تو انہوں نے 2 دن وہ کہتے رہے کہ جی میں مصروف ہوں, نہیں آ سکا. آج میں نے کہا کہ 2 دن سے تو آپ مطلب یہی بات کہہ رہے تھے, آ جائیں آپ مجھے بتائیں کہ میں نے کون سا حوالہ غلط پڑھا ہے اور کون سی غلط بات کی ہے. اب 150 بندوں کے بارے میں اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ آپ نے بات غلط کی ہے, تو میں تو اپنی صفائی کے لیے اس کو بٹھایا تھا کہ بھی بتائیں اب یہ باتیں میں نے یہ حوالے پیش کیے تھے, اب مجھے بتائیں کہ کون سا اس پہ غلط ہے. مجھے بتائیں مفتی صاحب نے غلط کیا یا صحیح کیا, بتائیں آپ.
गलत किया हम इस बात की मैं गवाही तो देते हैं गलत। जितना मैंने मुफ्ती साहब को भी सुना है, वैसे मुफ्ती साहब बड़े माशाल्लाह काम अच्छा करते हैं, बड़ा इनकी दीन के लिए खिदमत है, लेकिन ये वैसे हम मुसलमानों का मुंह भी बड़ा काला करा देते हैं। अभी बराड में बैठ के कंजर गाली दे, यार आपने दाढ़ी रखी है, सुनते रसूल रखी है, मुसलमानों के रिप्रेजेंटेटिव है, आप मुफ्ती हैं। गालियां दी हैं अब यार मिर्जा कादियानी तो था ही गालीबाज ना, हमने उसको थोड़ी फॉलो करना है, वो तो दज्जाल कज़ाब था। मुफ्ती साहब तो हमारे गो अहेड ऑन स्टॉप को यहीं पे दज्जाल और बाद में अपनी जगह पे बात कर लेंगे। आप अपना गाली तो आप भी दे रहे हैं। हम आओ तो हमारे नबी ने फरमाया ना भाई, हम यार अल्लाह किसी के को जरूरत नहीं है किसी से पूछने की। मेरे हमारे बाप मुफ्ती साहब ऊपर आके उसको कंजर थे, यार ये क्या है, ये इस्लाम की खिदमत है यार, हमारा मुंह काला करा रहे हैं मुफ्ती साहब। यार अरे भाई जिसका पहले ही काला है उसका दोबारा काला कैसे होगा? नहीं वो कादियानी सही कहते हैं तुम्हारे उलमा गालीबाज हैं। नहीं, जिसका मुंह पहले ही काला है उसका और काला क्या होगा? नहीं तो वो तो मुफ्ती साहब का भी काला है, वो तो अल्लाह ताला काला है। नहीं, जिसका पहले ही मुंह काला है उस पे काले पे काला क्या होगा? सिंपल सी बात ये, इस्लाम में गाली गलौज से मना करता है। जिस मुफ्ती को ये नहीं पता तो वो आके यहाँ पे भाषण देना शुरू हो जाते हैं, तो फिर यार ही काला होता है ना मेरे भाई। अच्छा मेरे बाप मैं क्या, आप इनको बैठाएं जी, आप बताएं भाई साहब। जी मोहम्मद शाहिद भट्ट भाई। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम। ये काले माले की बात कर रहे हैं तो वो किसी शायर ने लिखा हुआ है, मूरख नू की पंद नसीहत पत्थर नू की पाला, काले रंग नू रंग कराया फिर काले दा काला। तो ये तो खुद ही काले हैं, तो वो दूसरों को क्या बोल रहे हैं, काला चिट्टा डब्बा पेश कर रहे हैं। मोहम्मद शायद लिहाजा बेहतर है कि ये मेरे भाई अगर हम अखलाक से बात करेंगे, हम तो अल्हम्दुलिल्लाह हम तो सच्चे दीन पे है ना, इसमें कोई शक है? यार कौन सा अखलाक लेके आ रहे हो, कौन सा अखलाक पेश कर रहे हो? नहीं वो अखलाक जो हमारे बाबों ने हमारे बुजुर्गों ने हमें सिखाया, वो नहीं बाबों की तो यही तो तकलीफ है। शाहिद भाई मेरी बात सुने, बात ये है कि लाइव मेरी है, ठीक हो क्या, मैंने किसी मकसद के लिए लगाई है, ठीक हो क्या। जिस मौजू के ऊपर मैंने बात की थी उस मौजू को उन्होंने झुटलाया कि मिर्ज़ा साहब के ऊपर आपने इल्ज़ाम लगाया है। मैंने कहा जी आके साबित कर दें कि मैंने कौन सी बात गलत की है। मैं बात कर रही हूँ, ऐलान किया है बाकायदा कि मैं फलां बंदे के साथ ये मेरी बात है, म्यूट लगा लें, किसी ने पूछना है क्यों मोहम्मद साहब ये ऐसा है कि नहीं है। आप यहाँ पर मौजूद थे। जी मोहम्मद साहब बोलो भाई वैसा। जी वैसा साहब अपना नजरिया पेश करें, आपने जो कुछ सुना बयान करें। मुफ्ती साहब का लहजा बहुत तख्त था। मुझे ये बताएं कि ये मिर्जा मुफ्ती साहब ने आज पहली दफा नहीं किया, मैंने कभी कोई डिबेट की है। मिर्जा साहब मुफ्ती साहब को बुलाया क्या, उन्होंने यहाँ पर अपना जो बोल रहे हैं सारा कुछ उन्होंने मिलिया मेट करके मेरी ब्रॉड का बेड़ा गर्क करके मुफ्ती साहब गए हैं। लेकिन मैंने हमेशा एहतराम किया कि नहीं ये हमारे मुफ्ती साहब है, ये हमारे मुफ्ती साहब है। मुफ्ती साहब ने अपनी ब्रॉड पे बैठ के मुझे गालियां गलीज निकलवाई, इनके लोग काका सिपाही दूसरे घंटा उन्होंने खड़े होकर यहाँ पर गलाजत बकी, लेकिन मैंने आज तक कभी उफ नहीं किया। लेकिन आज मेरे झूठे और सच्चे होने की बात थी। मुझे उन्होंने जो है वाज़े तौर पर उन्होंने कहा कि जी आपने इल्ज़ाम लगाया, मैंने कहा जी आके साबित कर दे। मैं अपनी चीज़ें निकाल के अपने प्रूफ रख के बैठी हूँ और मुझे जो है ना मतलब आके तो इन्होंने अपना तमाशा शुरू कर दिया। वहाँ पर तुमने गाली दी, तुमने फलां किया, मिर्ज़ा गाली का देता है, फलाना करता है। वहाँ पर बात मिर्ज़ा साहब की थी। आप ये भी तो देखिए ना कि एक हद होती है। एक दफ़ा मैं इसी तरह डिबेट कर रही थी और मेरी डिबेट की मतलब इतनी पब्लिसिटी थी उसकी महमूद के साथ। ये आए आके इन्होंने महमूद को गालियां दी, ये कर वो कर, इसको नीचे लटा दो, इसको फलाना कर दो, इसको छितर फेरो। चलो जी वो ब्रॉड जो है ना वो खत्म कर दिया उन्होंने। ये तो सिर्फ ब्रॉड को खराब करने के लिए आती है। मेरी बहन असल में होता ये है, जो ऐसे उलमा आके गालियां देते हैं ना, नीचे जो इनके जो स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं ना लोंडे लपाड़े, वो इनको मारते हैं फूलों से, यानी कि चंदों से इनकी रोजी रोटी चलती है। वाह वाह भी हो जाती है दो चार ब्राडों पे, मुफ्ती साहब ने गालियाँ काट देती हैं जी। हालांकि
اگر آپ برادر پکچر میں دیکھیں اسلام کی اور ہم مسلمانوں کی اور پاکستانیوں کی یہ خدمت نہیں کر رہے ہیں، ہمیں ہمارا منہ کالا کر رہے ہیں یہ جب تک ہم ان لوگوں کو گالی بازوں کو روکیں گے نہیں۔ یہ ابھی تو موضوع ہی نہیں دیکھیں ہے، پیارے ابھی بھائی یہ علماء موضوع کے نہیں ہے، خلاف ٹھیک بونکتے ہے؟ نہیں یہ ادھر ہے۔ عبادت صرف اللہ تعالیٰ کی کرتے ہیں، یہ تو ابھی ٹاپک نہیں ہے۔ ابھی ٹاپک یہ ہے کہ یہ محفل کے آداب نہیں ہیں کہ آپ کسی کی براڈ پر آئیں، کسی کے گھر آئیں، گھر پہ آ کے آپ گھر والے کو وہ سائڈ پہ کریں، ٹھیک ہے؟ اس کی بات کی کوئی اہمیت نہیں۔ مرزا مفتی صاحب نے مجھے کیا سمجھا ہے؟ مفتی صاحب اپنی اگر ڈگریاں رکھ لیں آپ اور مفتی صاحب میری ڈگریاں رکھ لیں۔ اگر مفتی آپ صاحب کبھی گئی موقع ہیں دیں تو اپنا میں اسلامک تھوڑا، یونیورسٹی اسلام آباد میں پڑھا ہے انہوں نے وہاں پر؟ اگر مجھے آپ لگتا ہے کہ مجھے باہر سے بھی نہیں موقع گزرے ہوں گے دیں وہاں کے۔ تو میں تھوڑا بیان نہیں، کرتا ہوں مجھے اس کوئی بارے موقع نہیں چاہیے ہمیونٹی، میرا تم سے تعلق ختم ہو چکا، جتنی دیر رہنا تھا رہ چکا، میں۔ میں ہم تم نے سے تو ادھر ہی رہنا، ہم کدھر جائیں گے آپ کو چھوڑ کر؟ بس اب جہاں بھی جاؤ مفتیوں کو وہ اور تمہاری ہے، ٹھیک ہے؟ میری نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو چھوڑ کر ہم کہاں جائیں گے؟ جہاں دل چاہتا ہے جاؤ۔ جہالت میں چلے جائیں گے ہم۔ جی شاہد بھائی آپ بات کریں۔ جی پپو صاحب، آپ کے منہ سے جو پھول پتیاں جڑ رہی ہیں، آپ دوسروں پہ تنقید اور ڈاکٹری کر رہے ہیں، آپ جو یہ اپنی ڈاکٹری پیش کرتے پھرتے ہیں، تو یہ کون سے لاجک والی بات آپ کر رہے تھے کہ بابوت یہ تو لونڈے لپاڑے، یہ کون سے پھول بھائی پتیاں آپ کے منہ دیکھیں سے گر ہماری رہی بہن ہیں؟ ایک کام کر رہی ہیں، ان کا نہیں، بڑا آپ کے علم ہے۔ دیکھیں الفاظ کا چناؤ کیسا ہے، آپ کیسے دیکھیں آپ شاہد خود بھائی، کو شاہد بھائی دوسروں میری اگر کو سنیں، ڈیفینڈ کسی ایک کی کرنے میں منٹ نے کے ایک دل لیے منٹ آزاری کی ہے عامر تو یہ میں اس بھائی طرح معافی کے ایک مانگتا الفاظ ہوں۔ منٹ ادا کر رہے ہیں؟ اگر کسی کی دل عامر آزاری بھائی مادر سے ایک لے کے میں نے منٹ بات صاف کی ہے۔ ایک منٹ ذرا میوٹ لگا لیں۔ عابد بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے میری پیاری بہن؟ جی ٹھیک ہے اللہ کا آپ شکر۔ اپنا اور عابد بھائی باقی میں سب ایز بھائیوں اے کو بھی؟ جسٹس آپ کو بنا سکتی ہوں فی الوقت؟ جی جی آپ اس کو کے بنانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، میں نے پہلے کچھ بات سنی تھی تھوڑی سی آپ کی، جی جی لیکن اس ٹائم میں تھوڑا ناشتہ بنا رہا تھا، وہ کوئی ہیومینٹی بھائی آ کے کچھ لگے ہوئے تھے، وہی بات ہے؟ نہیں میں آپ کو بتاتی ہوں کہ بات اس طرح سے ہوئی کہ 3 دن پہلے میں نے، اور 3-4 دن پہلے کی بات ہے، میں نے اور اپنا نائٹ رائڈر بھائی تھے اور زیکے تھے اور نیڈو بھائی تھے، ہم نے سورت جمعہ اور سورت صف کے اوپر بات کی تھی اور مرزا صاحب کے حوالے جات پیش کیے گئے تھے، ان کے دعویٰ جات پیش کیے گئے اور قرآن کے ساتھ اس کی ساری تشریح کی گئی۔ اتنے میں سبحان جو ہے جیسے ہی والی بات ختم ہوئی تو اس نے کہا کہ تم نے مرزا صاحب کے اوپر الزامات لگائے ہیں۔ میں نے کہا جی آپ الزامات ثابت کر دیں، ہم نے کون سے الزامات لگائے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ آپ نے جو الزامات مرزا صاحب نے جس طرح سے آپ بیان کریں گے، مرزا صاحب نے ایسے بیان نہیں کیا۔ تو میں نے کہا کہ آئیں بیٹھے بتائیں مرزا صاحب نے کیا بیان کیا، ہم بھی بیان کرتے ہیں آپ بھی واضح کرتے ہیں۔ کہتے آج میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میں کل آؤں گا۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے۔ اگلے دن سبحان صاحب تشریف لائے، تشریف لا کر تو انہوں نے کیا کیا کہ مجھے کہتے ہیں کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میں ٹریول کر رہا ہوں تو پھر میں کل آؤں گا۔ کل بھی وہ نہیں آئے۔ آج وہ فیورٹ 49 کی براڈ پر بیٹھے تھے تو میں گئی تو میں نے فیورٹ 49 کی براڈ پہ کہا معذرت کہ سبحان چاہتا ہوں، صاحب مفتی صاحب آج کہہ تو رہے ہیں آپ کے کال پاس پر ٹائم ہے، لیں۔ ایک منٹ، آج تو آپ کے پاس ٹائم ہے، تو میں نے کہا کہ آج تشریف لے آئیں آپ؟ کہتا جی میں آ رہا ہوں۔ میں نے اپنی براڈ آن کی تو وہ تشریف لے آئے۔ یہاں پر ابھی تھوڑے سے لوگ تھے، ان سب کے سامنے میں نے یہ بات کی کہ بھئی انہوں نے اپنا جب عقیدہ رکھا تو انہوں نے کہا کہ رباب صاحبہ نے سورۃ صف کے اوپر کچھ ایسی باتیں قادیانیوں کے ساتھ منسلک کی ہیں، جماعت احمدیہ کے ساتھ، جو مرزا صاحب نے نہیں کی ہوئی۔ تو میں نے کہا کہ میں اب ان کی صفائی کے لیے آیا ہوں اور آپ بات شروع کریں۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے۔ انہوں نے آیت پڑھی، اتنے میں مفتی صاحب تشریف لائے۔ میں نے مفتی صاحب کو لیا، میں نے پک کیا، پک کرنے کے بعد مفتی صاحب نے جب بات کی تو وہ سبحان کہنے لگا کہ بھئی میں نے مفتی صاحب سے بات نہیں کرنی کیونکہ انہوں نے مجھے ماں بہن کی گندی گالیاں دی ہیں۔ مفتی صاحب نے اپنی کتاب کھول لی۔ میں نے کہا کہ مفتی صاحب آپ ابھی اس چیز کو نہ کریں۔ اس نے کہا کہ جی میں آپ کو ویڈیو سنا دیتا ہوں۔ اب پھر گالی گلوچ دوبارہ شروع ہو گیا، میں نے ڈراپ کیا، میں نے دوبارہ سے اپنے موضوع کو سٹارٹ کیا۔ پھر مفتی صاحب تشریف لائے دوبارہ
اور پھر انہوں نے یہی بات کی جس کے اوپر موضوع خراب ہو گیا. اس سے پہلے مفتی صاحب نے میری ڈیبیٹ تھی اپنا محمود کے ساتھ. مفتی صاحب نے تب بھی یہی کیا کہ ایک علمی گفتگو تھی کہ اللہ کا رسول کا نام قرآن کریم میں موجود ہے یا نہیں ہے، یا قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی کتاب جو ہے یہ حضرت عیسیٰ موسیٰ کو ملی یا حضور کو. لیکن وہاں پر بھی محمود ادھر آتے لمحہ پاواں تینوں انج کرا تینوں ساری جو ہے نا وہ ختم ہو گئی. آج بھی، اس سے پہلے بھی کئی دفعہ. مجھے یہ بتائیں عابد بھائی میں غلط ہوں؟ جی عابد. جی سسٹر، پہلی بات تو یہ ہے کہ مفتی صاحب ہمارے لیے کھلے تصویر قرآن و حدیث. آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. وہ مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کال پر لے لیں ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ شاہ صاحب. ابھی بھائی آپ کی عمر باپ بات کر سکتا ہوں؟ جی جی کریں مفتی صاحب. اچھا، بات یہ ہے کہ عمر باپ آج یا آج سے پہلے کبھی میں نے آپ کو کوئی گالی دی ہو؟ آپ نے نہیں، لیکن آپ کے لوگوں نے دی، آپ کی براڈ پر بھی اور میری براڈ پر. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. کبھی میں نے آپ کی علمیت کو چیلنج کوئی کیا ہو؟ نہیں، کبھی نہیں. یعنی یقین مانے ویسے تو ہماری اور آپ کی ٹسل چھوٹی موٹی علمی معاملات میں وہ چلتی ہوئی رہتی ہے تھوڑی بہت، اور ذاتی طور پہ مجھے کئی معاملات میں آپ سے اختلاف ہے. لیکن یہ بات آپ کی سن کے مجھے اور تھوڑا سا جو ہے نا وہ شکوہ ہو گیا یا شکایت ہو گئی ہے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ مفتی مبشر شاہ کی ڈگریاں چیک کرو اور میری ڈگریاں چیک کرو. ہاں جی، تو نوبت یہاں ڈگریوں تک پہنچ گئی ہے. جی بات تو بیچ میں دیکھیں عمر باپ قادیانیوں کی بات ہو رہی ہے، قادیانیوں کو مجھے ایک اور آپ ہماری ڈگریوں کے پیچھے پڑ گئی ہیں. یہ نہیں مجھے سمجھ. یہ بات نہیں ہے، میں پیچھے نہیں پڑی. میں نے یہ بات کی ہے کہ میری عزت جو ہے وہ اس طرح نہیں ہے کہ کوئی بندہ میری بات کی اہمیت بھی نہ ہو. میری ڈگری کسی سے کم نہیں ہے. میں نے کہا اگر میری ڈگریاں دیکھی جائیں تو مفتی صاحب سے زیادہ ہی نکلیں گی. میں نے یہ کہا ہے. میں نے کہا کہ نہیں، یہ بات غلط ہے نا. آپ کو میری ڈگریوں کا نہیں پتا. کیسے پتہ ہی نہیں ہے تو آپ کیسے چیلنج کر سکتی ہیں کہ میری ڈگریاں میں چیلنج کر سکتی ہوں کہ میں کینیڈا میں پڑھی ہوں لیکن آپ نہیں پڑھے. ٹھیک ہے، میں نے کینیڈا میں یونیورسٹی جوائن کی. میں نے یہاں پر ماسٹر کیا. کینیڈا کے یونیورسٹی کے اندر اور کہاں سے؟ اور میں نے جامعہ اشرفیہ سے میں نے علبہ فاضلہ کا مطلب کیا. میں نے وہاں پہ کوئی ترکیب بھی سکھائی تھی؟ جی، ترکیب ایک منٹ یار اور کوئی نہ بولے بیچ میں. ذرا بات کر لینے دے یار، سن لینے دے. بات کر لینے دے. میرا مشورہ یہ ہے یار مہربانی آپ لوگ بیچ میں کوئی نہ بولے. مہربانی ابھی کوئی نہ بولے. اچھا یہ ہے عمر باب، ترکیب بھی آپ نے سیکھی ہے ماشاءاللہ. تو یہ سورہ فاتحہ کی الحمدللہ رب العالمین پہلی آیت کی ترکیب کیا بنے گی؟ پہلی آیت کی ترکیب یہ بنے گی کہ الف لام جو ہے یہ معرف باللام ہے، اور یہ استغراق کیا بھی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. حمدن جو ہے یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ کیا ہوتا ہے؟ نہیں مجھے سمجھ نہیں آئی. یہ سمجھ نہیں آئی مجھے. یار مہربانی کریں یار اور کوئی نہ بولے. یار مہربانی. یہ دنیا کی میں نے دیکھے میں ایک ٹیچر ہوں اور یہ میں نے دنیا کی کسی کر لینے دینا. یار ایک منٹ یار وہ کوئی نہ بولے، بات کرنے دیں. بات جب ڈگریوں تک آ گئی ہے تو چلو تھوڑا سا ہم دیکھ لیتے ہیں. الحمد کی یہ جو آپ کر رہی ہیں ترکیب عمر باپ دنیا کی کسی صرف اور نحو کی کتاب کے اندر نہیں لکھی ہوئی. اس سے بروڈ کو نقصان ہوگا، کسی کا نقصان ہوگا. کیوں نقصان ہوگا؟ یار کوئی نقصان نہیں ہو رہا. میری بہن ہے وہ. یار حد ہو گئی ہے. نقصان ہوگا، زیادہ نقصان ہوئے گا. میری بہن ہے ہو، حد ہو گئی ہے. یہ اس سے پہلے بھی کئی دفعہ ہماری ٹسل آپس میں علمی طور پہ ہو چکی ہے. یہ کون سا ہے؟ کوئی بہت بڑا کوئی کام ہو رہا ہے ادھر. حد ہو گئی ہے. کوئی نقصان نہیں ہوتا، کوئی کچھ نہیں ہوتا. چپ کر کے بس رنگ ویکو، رنگ نہیں ویکھو.
तेल देखो, तेल की धार देखो। जी बिल्कुल। अच्छा जुमला अच्छा, तो इल्म में इजाफा ही होगा ना यार, पागलो। एक सेकंड मुफ्ती साहब, एक सेकंड। सबसे पहली बात तो ये है कि मैंने अभी तरकीब ये नहीं कि ये जुमला इंशाइया है या जुमला इस्मिया खबरिया या फेल या खबरिया, अभी मैंने पूरी तरकीब नहीं की। अभी मैं जो उसमें अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं उनको सामने लेकर आ रही हूँ, और उसके बाद मैं उसकी नहवी करूँगी कि ये जुमला इस इंशाइया है या जुमला जी ये कौन सा जुमला है, ये मैं इसके बाद जो है ना मैं बात करूँगी इसके ऊपर, ठीक है। इसलिए जो अलिफ लाम की मैंने तारीफ की है कि वो मुअर्रफ बिल लाम है, लेकिन लाम इस्तिग़राक़ भी इसको बोलते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला यानी सब कुछ सारा जब उसमें आ जाते हैं तो जो है वो अलिफ लाम इस्तिग़राक़ कहलाता है। अच्छा, हम्दुन। दूसरी बात जो आपने फरमाई कि मैंने मास्टर किया है, मैंने NCA नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट से, मैंने पढ़ा है जामिया अशरफिया से, मैंने पढ़ा है इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से, मैंने दावा किया LLB शरिया किया है, मैंने अहले हदीस की गुजरावाला का जो मदरसा है वहाँ से मैंने दरस निज़ामी किया है, जैसे जिसमें मैंने अकीदत तो तहाविया, बिजावी शरीफ, सियासता, मिशकात, बुखारी, अपना मुस्लिम, मैंने सारी पढ़ी हैं वहाँ पर। और उसके अलावा जो है मैंने तफसीरुल कुरान भी पढ़ा वहीं पर, और इसके अलावा आज तक भी मैं स्टूडेंट ही हूँ, और मैं स्टूडेंट ही रही सारी ज़िंदगी, मैंने इसके ऊपर काम नहीं किया, ठीक है। अब आपने कहा मुझे कि मैं जो है वो तरकीब करूँ। अब तरकीब में अलिफ लाम जो है ये मुअर्रफ बिल लाम कहलाता है, और जब सब के मानों में आता हो, जैसा कि इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान घाटे में है, तो सब इंसान की जब बात की तो इसको इस अलिफ लाम इस्तिग़राक़ करते हैं। हम्दुन जो है ये हम्दुन था, अलिफ लाम आने से इसकी एक पेश जो है वो नहीं रही, तो इसलिए ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दु हो गया। अल्लाह जो है अल्लाह इसमें है, और उससे पहले हरफ लाम जारा है, तो ये हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये जार और मजरूर हो गया। रब, ये रब्बू था, रब्बुल आलम, ये मतलब रब्बू था और आलमून था। रब्बी हुआ क्योंकि इसके पीछे जो था जारा, इसके ऊपर हरफ जारा जो है इसके ऊपर वो मतलब दाखिल हो रहा है, तो जिसकी वजह से ये मजरूर हो गया, तो रब्बी हुआ। तो रब्बुल आलमीन था, मुज़ाफ़ व मुज़ाफ़ इलैहि, तो उस सूरत में ये आलमून जो था ये आलमीन हो गया। तो इस तरह से रब्बिल आलमीन हुआ, जबकि ये रब्बू और आलमून था, मुज़ाफ़ व मुज़ाफ़ इलैहि होने की शक्ल में ये रब्बिल आलमीन हुआ। रब्बिल आलमीन जो है इसमें जो तमाम जो वो था अपना मजरूर हो गया हरफ जारा का, और अल्लाह और मतलब रब्बिल आलमीन मुज़ाफ़ व मुज़ाफ़ इलैहि होकर मजरूर हो गए। अब जो है अलहम्द जो है ये क्योंकि अल से ये जुमला शुरू हो तो वो जुमला इंशाइया कहलाता है, और जो जुमला इसम से शुरू हो वो जुमला इस्मिया खबरिया इंशाइया की भी आगे किस्में हैं। अब ये जार मजरूर होकर, जी आप अपना वो खोल लें, जहाँ पर मैं गलत हूँ अपना म्यूट खोल लें मुफ्ती साहब। म्यूट तो कब का किया हुआ है, मैं बीच में बोल रहा था तो वो बाद में मैंने गौर किया कि वो मेरा माइक म्यूट था। हाँ मैं सोची थी कि आप बोल नहीं रहे। हाँ। नहीं अभी तरकीब हो गई है मुकम्मल आपकी? जी आपने क्या सुना अभी तक, क्या क्या मैंने बताया? हाँ ठीक है ठीक है। तो तरकीब वैसे ये होती है कि नहीं अभी जो कुछ मैंने बताया वो मुझे बता दें कि कहाँ मैंने क्या गलत बताया। हाँ वैसे मिस्टेक तो हुई है कुछ, मसलन तो वो निकाले ना, मिस्टेक हुई नहीं, आपने मिस्टेक निकालनी है। जी मैं करता हूँ, अर्ज करता हूँ, मैं अर्ज करता हूँ। जी अलहम्द जो है ना, आप कह रही हैं कि ये इस्तिग़राक़ के लिए, ऐसा नहीं है, बल्कि इसके अंदर जो अलिफ लाम है ना वो इस्तिग़राक़ है, बराए इस्तिग़राक़। जी तो मैंने यही कहा है, अगर आप अलिफ लाम ही कहा है, मुफ्ती साहब जो अलिफ लाम ही कहा है। यहाँ पर जी कितने लोग आपको बताएंगे कि मैंने क्या कहा है। अच्छा मेरी आप देखिए मुझे बोलने का मौका दिया है, मुझे मुफ्ती साहब बोलने तो देना, ये बात मुफ्ती साहब बोलने तो देना, छोड़ दें ये बात, बोलने तो देना, मैं बात कर। सबसे पहले आप मुझे बताएं मौलाना, मुफ्ती साहब इसकी तरकीब कर देता हूँ। मुफ्ती साहब आप किस चक्कर में पड़ गए हैं? यार फारूक साहब आपकी मेरी बात आपसे हो रही है कि उमर बाप से हो रही है, बीच में बार बार आप बोल रहे हैं, क्या मसला है? मैं एक बात हो गई है,
नहीं नहीं, मैं कह भी रहा हूँ कि वो मेरी बहन है, मैं बात कर सकता हूँ। जब मैं उससे बात करूँ तो आप बीच में कौन होते हैं? कोई और मुझे आप एक बात मुझे एक बात बता दें। मुझे ये बताएं, मुझे अच्छा उमर बाप देखे, ये बताएं मेरी बात सुने भाई मुझे मुझे आपकी गलतियां बताने की इजाजत है कि नहीं? आपकी गलतियां बताने की इजाजत है क्या? शाह साहेब, शाह भाई साहेब, आप मेरी मुझे बात तो बोलने सुन लें। देंगे तो मैं बताऊंगा ना। सुन ले हजरत, बीच में बोलते ही जा रहे हैं मेरी सारे। बात तो सुन लेना। बात यार तो सुन ले, फारूक साहब देखिए बात- मेहरबानी मर्जा करकरा ना करें, माइक म्यूट करें, उमर बाप से मुझे बात करने दें, मेहरबानी। अफसोस की ये बात है बताएं भाई, फारूक आप बहुत अफसोस करें, आप माइक म्यूट करके अफसोस करें। फारूक साहब, मैं आपसे सवाल कर रही हूँ कि मुझे बताएं कि यार ये तरीका माइक म्यूट कर रही हूँ मेरे बाप, ये ऐसे नहीं होनी। मुझे बताएं कि अली तरीका तो नहीं है ना। मुझे आपने कहा जी गलती बताओ, तो मुझे बताने तो दे। भाई मेरी बात सुने, गलत ना बताएं, गलती बताएं, गलत ना बता रहा हूँ ना, मुझे बोलने नहीं दे रही, मुझे बोलने तो दे। बोलना ही गलत है। आपने कहा कि मैंने अलहम्दु को ओ कहा है। भाई पहले पूरे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का मैं बता देता हूँ। चुप करके ना ऐसे नहीं होना मुफ्ती साहब। अब तो गलत बात है, माइक म्यूट कर। अच्छा देखें जी, बात सुन लें, बात एक सुन लें जी। अच्छा जी, उम्मेर बाप सही किया, मुफ्ती साहब को उतार दिया, जज़ाकल्लाह। फारूक साहब एक मिनट, फारूक साहब मुझे ये बताएं कि मैंने अलिफ लाम को इस्तकरार कहा था या हमदुन को कहा था, और मैंने अलिफ लाम मुअर्रफ बिल लाम और अलिफ लाम को इस्तकरार कहा या नहीं कहा? आप जरा इसकी वजाहत करें। जी उम्मेर बाप साहिबा, मैं आपकी मेरी सिस्टर हैं। देखिए मैं एक आपका भाई हूँ। मैं एक बात करना चाहता हूँ। देखिए आपने जो तरकीब के अंदर चीज़ें बतलाई हैं, देखिए हम भी दरसे निज़ामी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्ताद मोहतरम, क्या हाल है सर? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा जी, अभी उमेर बाब साहबा की बराड़ से आए हैं, आबिद भाई भी उधर ही थे, तो आबिद भाई आए हैं तो मैं भी पीछे पीछे ही आ गया हूँ, बल्कि मुझे तो आखिर में निकाल दिया उन्होंने आबिद भाई। हाँ जी, आबिद भाई को गुस्सा मैं की। मुफ्ती साहब, जब भी आपने कॉल डाली है ना, उससे मैं कोई तकरीबन 30 सेकंड या 40 सेकंड पहले ही ऊपर गया था। हाँ नहीं, वो मैं नीचे बैठ के सुन रहा था, तो जब आप आए हैं ना तो उसी वक्त ही मैंने कॉल डाली, तो मैंने कहा आबिद समझदार आदमी है, तो चलो इसकी मौजूदगी के अंदर ही बकाया गुफ्तगू हो जाए। अच्छा, आज की जो गुफ्तगू हुई है उसका पूरा खुलासा मैं अर्ज कर देता हूँ, और अभी रिकॉर्डिंग भी हो रही है, और रिकॉर्डिंग के अंदर ये चीज़ भी लग जाएगी। आज की जो गुफ्तगू हुई है। अच्छा जी, यार माइक, ये उसामा साहब माइक म्यूट करेंगे आप? मेरा भाई माइक म्यूट करेगा, बाद में कर लीजिएगा आप बात, कोई मसला नहीं, होली होली करने हैं गल। अच्छा जी, मैं जब एंट्री मारी है, एंट्री मारने की वजह ये थी उमर बाब की बराड़ के ऊपर के कादियानी 3-4 बैठे थे, और वो सारे ना उमर बाब साहबा के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं कुरान की आयतों के ऊपर। अच्छा, मैं चला गया हूँ, पहले तो इन्होंने कॉल पे उठाया नहीं, मुझे वेट करना पड़ा काफ़ी देर, कॉल पे उठा ही लिया, तो बाद में मुझे बड़ी कोफ्त हो रही थी कि ये उमर बाब कुरान के ऊपर इन कादियानियों से बात क्यों कर रही हैं, ये बनता ही नहीं है। अब वो कादियानी बात कर रहा था, मैं अगर बीच में बोलता तो कादियानी ने कहना था कि देखो जी ये बीच में मौलवी बोल पड़ा है, तो ये है तो वो है। मैंने इंतज़ार फिर किया, और मैंने कहा जब उमर बाब बोलेगी तो फिर दरमियान में बोलूँगा, कि क्योंकि उमर बाब के साथ तो चलो कर लेंगे हम 19-20। वो ही हुआ, मैंने जब वो बोली तो मैंने कहा उमर बाब, मैंने सिर्फ एक छोटा सा सवाल करना है, किस मौजू पे बात हो रही है? मुझे पता चल गया था सब कुछ, वो सिर्फ मैं सुनना चाहता था। उसने बताया जी ये फलां आयत है, ये आयतें पेश की हैं इसको, ये मुरब्बी से बात हो रही है, ये है वो। मैंने कहा कि पहले कम अज कम इससे ये तो पूछ लो कि ये कुरान किसके ऊपर नाजल, किसके ऊपर हुआ है, ये जिस आयतों के ऊपर ये बात कर रहा है कादियानी, कम अज कम ये पूछो तो सही इससे। तो वो कादियानी मुरब्बी उछल पड़ा, ये तो गालीबाज मौलवी है, मैंने इससे बात करनी नहीं, ये है वो है। तो वो कहने लगा कि उमर बाब कहने लगी नहीं नहीं मेरे भाई आप बात करें, मेरे भाई आप बात करें, मेरे भाई।
تو پھر وہ مربی بولا نا, کہنے لگا یہ بات مجھ سے کرنی کس نے ہے. عمر باپ کہنے لگی میں کروں گی. میں بیچ میں بول پڑا, نہیں میں نے کہا میں نے کرنی ہے میں نے کرنی ہے. عمر باپ نہیں میں کرنی ہے. اور میں کہ کنج تو کنج کرنی ہے گل, پہلے مینوں کرن دے نا. اے آندا پیا کہ گالی باز مولوی. میں وہ پٹاری کھول لی جناب, مرزے قادیانی کی کتابیں کھول لیں, اور میں نے پھر دکانی شروع کی کہ یہ دیکھو گالیاں تو مرزا قادیانی نکالتا رہا ہے, تو کہہ رہا ہے یہ گالی باز مولوی. کہنے لگا اس نے مجھے اسکائپ کے اوپر آج سے 20 سال پہلے گالیاں دی تھیں, اس نے ایک ریکارڈنگ سنبھال کے رکھی ہے اس قادیانی مربی نے, کوئی 20 سال پرانی. ایک اسکائپ کا جب دور ہوتا تھا, جب اسکائپ نیا انٹر ہوا تھا پاکستان میں, پال ٹاک کے دور کے اندر, تو یہ بھائی اسی قادیانی مربی کے ساتھ میری بات ہو رہی تھی مرزے قادیانی کی بے حیائیوں کے اوپر. تو اس حرام زادے کے سامنے جب میں مرزے قادیانی کی بے حیائیاں پیش کی تو یہ بات لے گیا. اس نے کہا یہ ایسے کام تو معاذ اللہ استغفر اللہ تمہارے نبی بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, معاذ اللہ استغفر اللہ, نقل کفر نہ باشد, اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ معاف کر دے. تو آگے اس نے لفظ غلط بولے, ٹھیک ہے جی. اس کے اوپر میں نے پھر اس کو گالیاں دیں, اور گالیاں بھی وہ والی دیں کہ جو مرزے قادیانی کی کتابوں میں لکھی تھی. اچھا, وہ زندگی کا میرا ایک پہلا اور آخری کہ اس قادیانی مربی کو وہ گالیاں دی تھی میں نے آج سے 20 سال پہلے. تو وہ آڈیو اس نے اپنی باتیں بیچ میں نکال دیں, اور میری وہ گالیوں والی ایک کیسٹ جو ہے نا وہ سنبھال کے رکھی ہوئی ہے, تو وہ چلاتا ہے یہ ہر جگہ کے اوپر کہ یہ تو مولوی گالی باز ہے. تو جب وہ کیسٹ پیش کرتا ہے تو میں پھر وہ مرزے کی وہ پٹاری کھولتا ہوں کہ جس کے اندر وہ گالیاں لکھی ہوئی ہیں. آج بھی وہی ہوا. اچھا جی, بات آگے بڑی, عمر باب نے مجھے نیچے اتار دیا. پھر جناب میں نے کال دوبارہ ڈالی, پھر انہوں نے اٹھا لیا. اصل میں یہ عمر باب خود نہیں اٹھاتی نا, اس نے موڈیریٹر شاید کوئی بنائے ہیں تو وہ اٹھاتی ہیں. اچھا جی, انہوں نے کال پہ پھر اٹھا لیا, پھر میں شروع ہو گیا. میں نے کہا مرزے قادیانی کی ان گالیوں کا جواب دے. گالیاں کون نکالتا رہا, نہیں جواب دیا, پھر نیچے اتار دیا. چلو جی, اب نیچے اتارنے کی دیر تھی, اور مفتی صاحب السلام علیکم. جی ایک سیکنڈ آپ کو روکوں گا. جب آپ کو اتار رہے تھے تو وہ کیا ڈسکنیکٹڈ ماڈریٹر تھا لائیو کریٹر؟ آواز کٹ رہی ہے جی. مفتی صاحب میں نے کہا جب آپ کو اتار رہے تھے, ہیلو, آواز آپ کی کٹ رہی, نیٹ آپ کے سگنل گر رہے ہیں خان صاحب, سگنل گر رہے ہیں, آواز کٹ رہی ہے, نہیں سمجھ آ رہی. اچھا جی, پھر کیا ہوا جی, پھر میں نیچے بیٹھ کے سنتا رہا, اور عمر باب نے وہ دھواں دار تقریر فرمائی, اور کہنے لگی یہ مجھے گالیاں نکلواتا ہے, اس کے شگرد مریدین اور پتہ نہیں کون کون آتے ہیں مجھے آ کے گالیاں دیتے ہیں, یہ مفتی مبشر ہی کرواتا ہے. مجھے بڑا غصہ آ رہا ہے بھائی کہ نیچے بیٹھ کے کہ یار یہ کام تو میں نے کبھی نہیں کیا کروایا. ہاں جی, جب میں نے گالی کسی کو دینی ہوگی نا میں خود دے لیتا ہوں. وہ دی تھی نا 20 سال پہلے اس قادیانی مربی کو. ہاں جی, تو جب وہ دینی ہوگی نا گالی میں خود دے لوں گا, میرے منہ میں زبان ہے, میں کسی کو بھیجوں گا نہیں. تو بہرحال جی, پھر ایک بات اس نے کی کوئی آدھے گھنٹے بعد, کہنے لگی میری ڈگریاں زیادہ ہیں, اس مفتی کی ڈگریاں تو چیک کرو جا کے. اس نے تو ان مدرسوں کے نام بھی نہیں سنے, ان یونیورسٹیوں کے قریب سے بھی نہیں گزرا جو میں نے پڑھا ہے, جو پتہ نہیں فیصل یونیورسٹی تو فلاں یونیورسٹی. اچھا لو جی, میں کیا پھر اج تے کٹا کھول ہی دئیے, پھر ویکھی جائے گی. چلو ڈگریاں تک گل آ گئی ہے تو چلو ہن وہنے پھر کی ہوندا ہے. میں کال پھر پا دیتی جناب. اوپر چڑھتے ہی میں نے کہا کہ عمر باب دیکھو, میں نے آج تک تمہاری کوئی علمی قابلیت یا تمہاری کسی بھی چیز پر کبھی کوئی بات کی ہو. پہلے تو نے یہ زیادتی کی کہ گالیاں نکلواتا ہے. میں نے کہا کہ میں نے کبھی تمہیں گالی دی, کہنے لگی نہیں.
میں نے پوچھا کیا میں نے کبھی تیرے علم کو میں نے جانچ پڑتال کی؟ کہنے لگی نہیں۔ جب یہ جو دو جواب مجھے مل گئے، اگلی بات میں نے پوچھا اچھا اب مجھے بتاؤ کہ یہ بات تو نے کیوں کی؟ پھر وہی بات اس نے دوبارہ رپیٹ کی کہ میری ڈگریاں زیادہ ہیں، میں زیادہ پڑھی ہوں۔ میں نے کہا یہ دیکھو ابھی تم کہہ رہی ہو، تو چلو پھر آ کے پھر ٹیسٹ ہی لے لیتے ہیں ایک دوسرے کا۔ بلکہ اس نے خود ہی بات کی نا، کہنے لگی کہ میں پتہ نہیں جامعہ کوئی اشرفیہ پتہ نہیں کون تھا وہابیوں کا کوئی مدرسہ ہے تو اس میں پڑھی ہوں، صرف و ناو یہ پڑھی وہ پڑھی، تفسیر پڑھی، حدیث پڑھی، یہ پڑھا وہ۔ اچھا میں نے کہا چلو سورہ فاتحہ کے اندر سب سے پہلے آتا ہے الحمدللہ رب العالمین، اس کی ترکیب ہی ذرا مجھے کر کے دکھا دو۔ چلو یہ کہنے کی دیر تھی بیچ میں جناب وہ دینگا مشتی وہ عمر باب کے دیگر بھائی لوگ بیٹھے ہوئے تھے، پپو تھا، پپو ملک اور دیگر لوگ بھائی چڑھ کے دوڑے، یہ کیا ہوا یہ کیا ہوا؟ میں کیا گئی میں اپنی بھن نال گل کرنا پیا یار کی ہو گیا تھے، کوئی میں لڑائی تو نہیں کرتا پیا۔ جب ڈگریاں وہ چیک کر رہی ہے کروا رہی ہے لوگوں کو، میں موجود ہوں نا ادھر، یہ میری ڈگریاں چیک کرے اور میں اس کی چیک کرتا ہوں، دونوں ایک دوسرے کی چیکنگ کرتے ہیں، اس میں کون سے کوئی لڑائی تھوڑی کر رہے ہیں ہم، کیڑا کوئی روڑے مارنے ہیں پہ ایک دوجے نو کھنے کھول دیتے نے تھا لہو لوان کر دیتا ایک دوجے نو، گل ہی کرنی ہے نا بھائی، گل کرن دیو نہ بھائی نہ، انہوں نے بات ہی نہیں کرنی۔ اور میں کہ رہ جاؤ چپ کرو تسی، وہ سارے دبکا مار کے میں چپ کرا دیتا۔ اچھا عمر باب شیرنی بنی ہے جناب، پھر سورہ فاتحہ دی الحمدللہ رب العالمین دی نا ترکیب کھول دیتی۔ چلو وہ نا میں کاپی پینسل پھڑ لی تو میں لکھدا رہا نا، وہ ایک ماشاءاللہ لمبی چوڑی ہوئی لسٹ تیار ہو گئی جتھے جتھے عمر باب صاحبہ نے او علمی غلطیاں کیتیاں سن۔ اچھا میں چپ کر کے سنتا رہا، تے جدوں نا میری باری آئی اب آپ بتائیں جی مفتی صاحب مائک اوپن کریں نا ذرا، بتائیں کہاں پہ میں نے غلطی کی ہے۔ میں اجے بولیا ہی ہاں جی، میں پہلی گل کی تھی۔ اچھا اردو میں یار بات کرتے ہیں، لوگوں کو پنجابی سمجھ نہیں آتی اور ریکارڈنگ ہو رہی ہے، بعد میں لوگوں نے ہمیں کہنا یار یہ کیا پنجابی میں بات ہی ہوئی ہے، سمجھ نہیں آئی۔ یہ عمر باب نے بولا تھا، کہنے لگی الحمد جو ہے یہ استغراق کے لیے ہے۔ میں نے کہا یہ دنیا کی کسی نحو، صرف، علم ادب اور عربی گرامر کی کتاب میں یہ لکھا ہی نہیں ہے۔ اور یہ ابھی بات اب وہ لسٹ ابھی تقریباً 20 چیزیں میں نے لکھی تھی، وہ تو ابھی بعد میں نا، یہ بات ایک کرنے کی دیر ہے۔ لو بھائی پڑھ لو پہ گئی بھائی، لا دیو تھلے مفتی، او تو چپ کر رہا، تو انج کیتا، او تو براڈ خراب کر دیتی، او تو عمر باب نو انج کہو۔ او یار میں کیا بولن تے دیو یار، میں عمر باب دی گل چ بولیا، وہ جب بات کر رہی ہے میں چپ کر کے سن رہا ہوں، مجھے اس نے خود کہا ہے کہ تم بولو، اور میں بتا رہا ہوں میں عربی کا ٹیچر ہوں یار، لو میرا ٹیسٹ لے لو یار، حد ہو گئی ہے۔ یہاں تو دعوے نہ کرو، میں کوئی دعویٰ تو نہیں کرتا، یہ تو ابھی دعویٰ کر رہا ہوں، ابھی آج کی اس براڈ کے اندر میں دعویٰ کر رہا ہوں۔ کبھی ہم نے دعوے کیے ہوں، اپنے علم کے اوپر مان کیے ہوئے ہوں، ناز کیے ہوں، بڑی ڈگریاں میرے پاس، بہت بڑا عالم دین میں، بہت مجھے عربی آتی ہے، بہت گرامر آتی ہے، بہت یہ آتا ہے تفسیریں حدیثیں، مجھے بہت کچھ آتا ہے، کبھی ہم نے کبھی کیا ہو یار؟ ہاں جی بات تو اصولی سی ہے نا کہ جب قادیانیوں کی بات ہوگی تو ادھر تو ہم شیر ہوتے ہیں، ایسی کی تیسی ایک ہاتھ میں لتر رکھتے ہیں، دوسرے ہاتھ میں پولا رکھتے ہیں، تے تمہیں ہتھانا پھر لتر پولا کریدا ہوندا ہے بس۔ تو جب اپنے بندوں کی بات آ جاتی ہے نا تو ادھر یہ اس طرح کے کام نہیں کرتے عمر باب۔ قرآن کی تفسیریں کرتی ہو، چلو اپنے تے ہی کرتی ہو، بڑی غلطیاں ہوتی ہیں اس میں، بڑی اغلاط فاش اغلاط کرتی ہو، وہ تو کوئی عالم دین سنے گا تو غلطیاں نکالے گا نا۔ جی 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 کرنے والے جب سجے کھبے ہوں گے تو پھر تو کوئی غلطی نہ نکلے گی، تو پھر تو جی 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 یس سر ہی ہونا ہے نا، حد ہی ہو گئی ہے۔
میں یہ پڑھی ہوں او ڈگری او یونیورسٹی او کالج تے او پڑھ لو کی ہو گیا یار اسی بھی پڑھے ہیں ساڈے کول بھی ڈگریاں نے اسی نہیں کدی کوئی ڈینگا ماریاں اے پپو ملک قادیانی اے بھی اتنے بیٹھا ہے جی نہیں مفتی مفتی صاحب ابھی آواز صحیح ہے میری مفتی صاحب آواز میری صحیح خواجے دے گواہ ڈڈو جی خان صاحب یہ مفتی صاحب یہ آپ کو جو ہے لائف کریٹر اتار رہا تھا کہ موڈیریٹر اتار رہے تھے یہ مجھے نہیں اتنا کوئی فنی چیزوں کا پتا پر ریکارڈنگ میں سب کچھ موجود ہے ریکارڈنگ میں ہر اچھا ریکارڈنگ میں موجود ہے وہ ابھی بھی ریکارڈنگ ہو رہی ہے ابھی بھی ریکارڈنگ ہو رہی ہے میرے پاس ہر چیز کا ثبوت موجود ہوتا ہے اور اس کو ہوسٹ اس کو نہیں اٹھانا ہوسٹ ایک منٹ کسی کو دیکھو ایک منٹ کوئی بھی موڈریٹر ابھی کسی بندے کو نہیں اٹھائے گا جب تک مفتی صاحب بات کر رہے ہیں جب تک اس کی ماں اپنے مزوں میں تھی اس کو چھوڑ دو یہ پیدا ہو گیا اس کو میں نے اس کو گالیاں دینی ہے بہت گندی ہے مفتی صاحب اتر جائیں ایک دفعہ ایک منٹ اس کو میں چھوڑتا نہیں ہوں خان صاحب نہ بھائی نہ گالی نہیں دیکھیں یہ ہمارا ہم تو یہی درس دیتے ہیں گالی نہ دینے کا درس دیتے ہیں عمر باب وہاں قادیانی بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ بیچ میں یہ قادیانی سارے رلے ہوئے تھے ہاں جی یہ مولوی مفتی گالی باز ہے گالیاں دیتا ہے گالیاں وہ کیڑی گالی دیتی یار اچھا جی سوائے اس کے ہم مرزا قادیانی کی کتابیں پڑھ کے سناتے ہیں عابد بھائی ہیں یہ تھے جناب محمد فاروق نام ہے پتہ نہیں کیا یہ بھی آ کے ہاں جی نہیں جی عمر باب صحیح کر رہی ہے مفتی صاحب غلط کر رہے ہیں عمر باب صحیح کر رہی ہے وہ یار کی کرتے ہو تسی یار ایویں رنگ چ بھنگ پا کے بس ایویں وہ اتنا گستاخ ایک اور بات خان جی ایک منٹ خدا واسطے میری گل سن لو ذرا ریکارڈنگ ہو رہی ہے ایک منٹ وہ بھائی کہنے لگی عمر باپ کہنے لگی میری توہین کر دی ہے میری بےزتی کر دی ہے تم بیچ میں بولے ہو اور میں نے کہا یہ میں صرف بیچ میں بولا ہوں تو تمہاری توہین ہو گئی ہے وہ قرآن کو کہتے ہیں وہ خنزیر کہتا ہے کہ قرآن مرزا قادیانی کے اوپر نازل ہوا ہے مرزا قادیانی محمد ہے یہ توہین نہیں ہے وہ وہاں پہ بیٹھ کے قرآن کی باتیں کرتے ہیں اور عمر باب نے کبھی ان کو کہا ہو کہ نہ یہ کیا بکواس کر رہے ہو تم پہلے یہ بتاؤ ہمیں کہ مرزا قادیانی نے بکواس جو کی ہے کہ یہ قرآن میرے منہ کی باتیں ہیں اور اس کا بیٹا وہ چھوٹا بشیرہ کلمات الفصل کے اندر لکھتا ہے کہ جناب یہ قرآن مرزا خنزیر کے اوپر نازل ہوا ہے کبھی تو ان سے پوچھا ہو تم نے اچھا پھر چلو جی ایک مزے کی بات ہے آج بتاؤں لو جی اے حوالہ سنیا جی ذرا ایک منٹ اچھا بڑی اج تے چاسی آ گئی یار ایک منٹ میں حوالہ کھول دے ذرا میں نا ایک حوالہ دکھا رہا تھا یہ والا ہی حوالہ تو کہنے لگی میں بھی قادیانیوں سے مناظرے کرتی ہوں میں نے یہ حوالہ پہلے ان کو دیے ہوئے ہیں مفتی صاحب دیے ہوئے ہیں یہ حوالے آپ جھوٹ بول رہے ہیں مینوں نا غیبی طور تے ایک گل سوجی غیبی طور تے ایک گل سوجی میں فوری طور تے میں کیا چل اس کتاب دا نام ہی دس دے او یار کھوتا کوچ ڈگ پیا اتے ٹائم او یار مزہ ہی آ گیا ہس کے میں تے دوہرا ہوا پیا کتاب سب نے کھلی سی او جڑا صفحہ سی نا کتاب دا نام او اتنے سی تے میں جڑا سکرین چ وہا رہا سا نا اوتھے او حوالہ نظر نہیں سی آ رہا اے نا یار ایک منٹ او حوالہ یار قرآن والا ہاں گستاخی ہے حوالہ کڈ لاں ذرا ایک منٹ میں تھانوں ہی وہانا وا مزہ آئے گا تھانوں اچھا اے حوالہ سی تے میں نا انج کیتا سی انج کیتا سی ہم کہتے ہیں کہ قرآن کہاں موجود ہے اگر قرآن موجود ہوتا تو کسی کے آنے کی کیا ضرورت ہے مشکل تو یہی ہے کہ قرآن دنیا سے اٹھ گیا ہے اسی لیے تو ضرورت پیش آئی کہ محمد رسول اللہ برودی طور پر دوبارہ دنیا میں مبعوث کر کے اس پر قرآن شریف اتارا جائے مرزا قادیانی خنزیر کے اوپر وہ کہتا ہے قرآن نازل ہوا ہے اچھا یہ تو اس کے اوپر وہ کہہ رہی یہ حوالہ میں نے دیا ہوا ہے میں نے کہا چل اس کتاب کا نام بتا دے وہ بھائیوں نے آخری دم تک کتاب دا نام نہیں دسیا کھوتا ہی کھوج ڈگ پیا ہوں دسو تسی
ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਨਾ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨਾਲ ਮੁਨਾਜ਼ਰੇ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਤੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਜੋ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਪੰਗੇ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਉਹ ਵੀ ਤੇਰੀਆਂ ਬਰਾਡਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿੰਦੇ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਗੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਐਸੀ ਹੈ ਨਾ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹਾਂ, ਰਿਵਿਊ ਆਫ ਰਿਲੀਜਨਸ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਯਾਰ, ਹੁਣ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਲੋ ਗੱਲ ਯਾਰ, ਆਪੇ भाई बैठे ने दीगर दोस्त, कर लो बस मैं 2 मिनट और हूँ इधर, फिर मैंने जाना। आप मुफ्ती साहब करने दे। मौलाना उमर फारूक साहब, आप हमारे लिए बहुत काबिल इज्जत है, लेकिन बात ऐसी है ना, ये जो मुफ्ती साहब है ना, ये हमारे लिए हमारे सरों का ताज है। ये सबसे पहले खत्म नबूवत के इधर मुजाहिद यार मौलाना साहब ਨੂੰ ਸਮਝਾਓ, ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ 'ਚ ਸਮਝਾਓ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਚਵਲ ਮਾਰੀ ਜੇ, ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਚਵਲ। ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸਾਰੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਗਲਤ ਜ਼ਬਾਨ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਾ ਕੀਤੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ ਜੇ, ਮੈਨੂੰ ਨੀਵੇਂ ਥਾਂ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਜੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਕੀਤਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਮੁਕੱਦਮੇ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜ ਕੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ 'ਚ ਸਮਝਾਇਆ ਜੇ, ਮੇਰੀ ਤੇ ਜ਼ਬਾਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਤੇ अच्छा ये हुई उमर फारूक साहब जी, मैं तरकीब सुन रहा था जी जनाब आपकी। हाँ जी माशाल्लाह, जो आपने उधर तरकीब करके आए हैं। तो ये जार मजरूर जो है वो अलहम्द के मुतल्लक होगा है? ये कौन से मदरसे में पढ़ा है आपने कि वो अलहम्द के मुतल्लक होगा? कौन सी ये किताब में लिखा हुआ है कि जार मजरूर जो होते हैं वो मुब्तदा के मुतल्लक होते हैं? आपको इतनी एक छोटी सी चीज नहीं पता? मेरे मदरसे में आए अभी 2 महीने पहले एक हमारी अरबी ग्रामर की क्लास शुरू हुई है, वो बच्चे आपको ना बताएं तो मुझे पकड़िएगा। हद हो गई है। जार मजरूर फेल या शिबे फेल के मुतल्लक हुआ करते हैं। अगर फेल या शिबे फेल इबारत के अंदर मौजूद हो तो उनके मुतल्लक करेंगे, अगर ना हो तो खुद निकाल ले जाएंगे। यहां हमें एक फेल या शिबे फेल निकालना पड़ेगा। अलहम्दु साबितुन निकाल लें, मौजूदुन निकाल लें, शिबे फेल उसके मुतल्लक करेंगे इस जार मजरूर को। हद हो गई है। क्यों जग सही करांदे हो? चलो यार बस चलो, लगते है थोइन का भी हिसाब था सेट हो गया, वो भी चलो मुझे ज़हन में आ गया। मुफ्ती साहब एक गुजारिश है छोटी सी, आप भी जरा एहतियात करा करें जी। आप हमारे लिए बहुत ज्यादा काबिल इज्जत है, इन बेगैरतों के मुंह ना ही लगा करे तो बेहतर है जी। ओ भाई ये वो ही औरत है, आप कह रहे हैं मुझे इस औरत का पता नहीं। आपको जब नहीं एक चीज का पता ते क्यों यार तुसी फिर एवें बस। मैं आपको ऑडियो सुनाऊं उसकी? ये वो ही औरत है जो पिछले दिनों इलानिया तौर पे कह चुकी है कि मैं कादियानियत कबूल करती हूँ, मैं कादियानी होती हूँ, मैं कादियानी हूँ। मेरे YouTube के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर जाके देख लें, वीडियो अभी मौजूद है। मुफ्ती साहब आपने बात खत्म कर दी थी अभी थोड़ी देर पहले, आपको पता ही है। नहीं यार वेखो ना यार, ग्लोबल भाई फिर एवें छेड़दे ने सानू ते फिर गल असी सानू पूरी फिर सुनानी पैंदी है। नहीं आप हमारे कि गल टुरी कित्थों सी ते होई की ते असल गल की है। अगर आप साहिल भाई अगर इजाजत दे तो थोड़ी सी बात की इजाजत है। ये लो ये वीडियो देख लेना मुफ्ती मेरे साहब चैनल। रहने दे। जी एक मिनट जी, माजरत जी, प्लीज बात ये मेरा चैनल है, एक मिनट बात करने देना। ये मेरे चैनल पर ये वीडियो मौजूद है। मुसलमान औरत कादियानी हो गई, जाके देख लीजिएगा। ये मेरे चैनल के ऊपर मौजूद है, खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर। चलें बात कर ले। साहिल भाई बात की इजाजत है या नहीं है? देखें जो भी बात करनी है ना, कोई ऐसी बात ना हो जिससे मुफ्ती साहब को तकलीफ हो, और जो भी बात करनी है मुफ्ती साहिल साहब भाई हम तकलीफ वाली बात तो हम करते ही नहीं है। जी ठीक है, बात ये है मुफ्ती कि साहब से हम पूछ लोग लें, मुफ्ती साहब से पूछ के बात कीजिए। मुफ्ती साहब बात की इजाजत है? बिल्कुल बिल्कुल बोलो जी सज्जन बोलो। मुफ्ती साहब बहुत प्यारे भाई हैं हमारे। हम ये कहते हैं कि हम लोग जो है बुनियादी तौर पर इख्तलाफ राय के जो डिसएग्रीमेंट की बातें होती हैं, हम उनके बारे में आम तौर पे, आप तो माशाल्लाह मुफ्ती आप इन बातों को समझते हैं, लेकिन अगर जनरली देखा जाए तो हम मुखालफ के बारे में भी जो है फौरी तौर पे डाउट्स में मुब्तला हो जाते हैं कि शायद कोई बंदा जो है उसकी बातों से कोई फितना गरी पैदा हो जाएगी या कोई ऐसी बात कर देगा जिसके लिए लेटर ऑन प्रॉब्लम हो जाएंगे। लेकिन अगर हम इस नुक्ता नज़र से देखें
کہ اس کی بات کو ہم نے کس طرح سے پازیٹیوٹی کے طور پہ کریٹ کرنا ہے کہ آپ کے سامنے اگر ایک نیگیٹیوٹی شو کی جاتی ہے تو کم از کم وہ اہل علم حضرات جیسے آپ ہیں، ارباب دانش ہیں، اہل علم حضرات ہیں، وہ اس کی بات کو اپنی دلائل دے کے اس کو رد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی بات میں اختلاف پیدا ہو بھی جائے، اہل علم کے اختلاف کا طریقہ کار جو ہے یقیناً ایک عام آدمی سے مختلف ہوتا ہے۔ تو آپ جیسے لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے دین کا، مذہب کا اور ان باتوں کا شعور دیا ہوا ہے، جو ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ان کو یہی چاہیے کہ وہ جو ہے ہماری غلطیوں پہ ہماری نشاندہی کریں اور آگے بات کو بڑھانے کے لیے ہماری جو ہے وہ جس طرح سے گائیڈنس ہوتی ہے آپ ہماری گائیڈنس کریں، اور آپ کرتے ہیں۔ اکثر اوقات میں نے دیکھا ہے کہ آپ یقیناً ہماری گائیڈنس کرتے ہیں۔ اب بات رہی یہ کہ کسی کے اوپر مفتی صاحب یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ بھی سمجھتے ہیں اس کو، میں آپ کو پچھلے 15-20 سال سے سنتا آ رہا ہوں۔ جس وقت آپ اکیلے بیٹھ کے نیا کام شروع کیا تھا اپنے ختم نبوت کا، میں اس وقت سے واقف ہوں آپ سے، 25 سال پہلے کبھی ہاں جی، لیکن کبھی انٹرفیئر نہیں کیا۔ آپ کے چینل پہ دیکھتے تھے، آپ کا پروگرام آتا تھا، کبھی آپ کا زاہد کے ساتھ ہوتی تھی گفتگو، کبھی آپ دیگر لوگوں سے، زاہد جرمنی والا جو ہے، تو مجھے سب یاد ہے، آپ پرانے کام کر رہے ہیں۔ آج کے دور میں یہ بات کرنا مفتی صاحب کہ کسی کو کوئی بندہ روک سکتا ہے، دس از امپاسبل۔ آپ تو بالکل اس بات کی توقع ہی نہ رکھیں کہ آپ کسی کو روکیں گے اور کوئی رک جائے گا، یہ تو ہونے والا نہیں ہے۔ تمام لیکن ساتھی تھوڑا سا ٹائم دیں جی۔ جی یہ حضور مفتی دیکھیں، صاحب، شاہ صاحب، میں شاہ صاحب، ایک میں منٹ ان آپ کو سے بات کرنے یقین دیں۔ جانیں، آپ مجھے گلوبل بڑے بھائی ہیں، آپ میں نے آپ کے بارے میں سنا، تھوڑا سا سن لیں ساتھی جی۔ آپ ساحل میں شاہ بات صاحب بڑے ختم ہیں، کرنے لگا ہوں، پھر آپ ان سب کو ہی ٹائم دے، میں بات ختم کرنے لگا ہوں۔ جی ان کو جی 2 منٹ ٹھیک ہے، بات کرنے دیں، مفتی صاحب ایک چاہتے ہیں نا۔ ایک منٹ مولانا صاحب، ایک منٹ جی مولانا صاحب، جی گلوبل بھائی آپ نا 30 سیکنڈ، ایک منٹ مولانا صاحب، گلوبل بھائی 30 سیکنڈ میں اپنی بات کمپلیٹ کریں پلیز۔ ساحل بھائی 30 سیکنڈ میں 30 سیکنڈ اور ڈال دیں۔ جی چلے 1 منٹ میں کریں چلیں مفتی صاحب، بات یہ ہے کہ اختلاف رائے کی صورت میں اگر ہم دوسرے کے نقطۂ نظر پر تنقید کریں تو کم از کم یہ ہے کہ ہم جو ہے اپنی گفتگو میں تھوڑا سا اس لحاظ سے کریں کہ دوسرا بندہ اس بات کو لازمی طور پہ سمجھے کہ مجھے پوری ایمانداری سے یہ بندہ سمجھا رہا ہے، اس کے پاس بھی کوئی ڈاؤٹ کی گنجائش نہ رہ جائے۔ یا اگر ہم اس سے بیان کر رہے ہیں کوئی بات تو اس میں بھی یہ کہ تنقید بھی جو ہے بس اس بات کی حد تک اگر ہم محدود رکھیں تو شاید وہ ہمارے لیے زیادہ بہتر ہوگا کہ جس بارے میں اس وقت بات کی گئی جب اختلاف رائے پیدا ہو گیا۔ تو یہی گزارشات ہے، باقی ورنہ مسائل گلوبل بھائی آپ کا ٹائم ہو گیا، میں بول لوں تھوڑا سا، آپ نے 30 سیکنڈ حضرت تھوڑا سا مجھے موقع دے چلو گلوبل بھائی ہو گئی گل، ہو گئی میں سمجھ گیا۔ گلوبل بھائی اچھا سنیں ذرا معذرت، مجھے بات کرنے دے، آپ معذرت کر لیں جی، میں اچھا میوٹ جی کرتا ہوں۔ جی اچھا، میں بات شاہ یہ ہے کہ صاحب سے دیکھیں معذرت کرنا چاہتا ہوں، تھوڑا سا مجھے ٹائم دے دیں، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ جی شاہ صاحب، میں یقین جانے دل میں نے آپ کے بارے میں ابھی گفتگو دیکھیں، میں نماز پڑھ کے آیا، صبح نماز پڑھنے کے بعد میں نے جب بروڈ کھولی تو وہاں نا مفتی صاحب کا مجھے نا چہرہ نظر آیا بروڈ پہ، میں آپ کو اپنے دل کی بات بتا رہا ہوں۔ وہاں جب میں نے گفتگو سنی تو مجھے نہیں پتا یہ عورت کون ہے، یہ میری غلطی ہے، میں اس کو بانگے دول کہوں گا، کیونکہ عقیدہ ختم نبوت کے عنوان پہ کسی قسم کا کمپرومائز ہم نہیں کرتے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں کہ اگر میری وجہ سے اتنے بڑے ہمارے محسن شاہ صاحب جن کا اتنا مقام ہے اور اتنی محنت ہے ان کی ماشاءاللہ، مجھے علم نہیں تھا یقین جانے کہ یہ عورت ایسی ہے یا اس طرح کی ہے، میں صرف عابد بھائی کو جانتا تھا، تو لہٰذا میں نے مفتی صاحب کا چہرہ دیکھا، میں نے اس طرح کی گفتگو کی، اور میں مفتی صاحب آپ سے اور تمام ساتھیوں سے دل سے یقین جانے اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں کہ میں معذرت کرتا ہوں مفتی صاحب سے خاص طور پہ، اور مفتی صاحب مجھے معاف کر دیں جی اگر ان کی دل آزاری ہوئی ہو، معافی اور میرا دل میں ہو گئی گل، سنیں بھائی، سارے سنیں۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ بھی تاریخ کا آج پہلی براڈ ہے، مبشر شاہ کی ہسٹری کی پہلی براڈ ہے، یہ ریکارڈنگ چونکہ ہو رہی ہے تو ہر چیز ریکارڈ پہ رہنی چاہیے کہ میں نے کسی اپنے مسلمان سمجھ لیں بھائی کے اوپر تنقید کی ہے یا اس طرح کا رویہ اختیار کی ہے، یعنی یہ جو ام رباب ہے اس کے بارے میں جو آج جو کچھ ہوا ہے، اصل میں میری عادت ہی نہیں ہے
میں تو وہ ہوں کہ قادیانی ہو قادیانی پھر تو کوئی خیر دی خبر میرے کو کوئی نہیں بھائی بالکل تے لیکن ہوئے اگر کوئی مسلمان مرزے قادیانی تے اتنے لعنت پان والا ہوئے تے انہوں تے اسی لانے ہیں گلے اور اس کو تو ہم سر پہ بٹھاتے ہیں اور سر پہ سے جاتے ہیں بھائی. یہ شروع دن سے مبشر شاہ کا یہ وتیرہ رہا ہے. اب بات یہ ہے کہ سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ ام رباب کے بارے میں آج مفتی مبشر نے ایسا کیوں ڈیسیجن لیا. اس کے پیچھے یہ ہے کہ بھائی ٹک ٹاک کے اوپر ایک واحد براڈ ایسی ہے ام رباب کی کہ سارے قادیانی اکٹھے ہو کے اپنے عقائد کو پیش کرتی ہیں اور قرآن کے رنگ کے اندر پیش کر رہی ہیں. اب مجھے بتائیے کہ یہ کوئی قادیانیت کا رد ہو رہا ہے کہ قادیانیت کی تبلیغ ہو رہی ہے؟ تو آج پھر مجبوراً یہ ڈیسیجن لیا گیا کہ قوم کے سامنے حقائق آنے چاہیے کہ جو حقیقت ہے نا وہ آنی چاہیے کہ ام رباب کی قرآن دانی بھی آج چلو کھل جائے پھر کہ یہ جو قرآن کا نام لے کر کے لوگوں کا ایک حصار بنایا ہوا ہے اور اپنے گرد اکٹھا کیا ہوا ہے اس کی قرآن دانی اصل میں ہے کیسی. کم از کم تصویر کا ایک دوسرا رخ یہ دکھانے کا آج میں سمجھتا ہوں موقع تھا تو وہ میں نے دکھایا کہ کم از کم لوگوں دیکھ لو کہ یہ قرآن جو بڑا کہتے ہو کہ یہ قرآن پڑھتی ہے اور قرآن سے بات کرتی ہے, یہ قرآن ہے کیسا؟ یہ قوم کو جب تک نہیں پتا چلنا تھا تو انہوں نے اس سے پیچھے نہیں ہٹنا تھا, مسلمانوں نے تو نہیں ہٹنا تھا. یہ مجبوری آج ایسی ہو گئی اور اس مجبوری کا سمجھ لے میں نے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ ڈیسیجن لیا کہ آج جو کچا چٹھا ہے نا کھول دیا جائے. مفتی صاحب بہت اچھا اور یہ قادیانیوں سے بھائی قرآن پہ بات نہیں کرتے, ہم نہیں کرتے. مرزے قادیانی کو پہلے شریف انسان تو ثابت کر لو. وہ پہلے شریف انسان تو وہ تو کہتا ہے کرمے خاکی ہوں, میرے پیارے نادم داد ہوں بشر کی جائے نفرت انسانوں کی یار. وہ کہتا ہے میں لام نون ہوں, وہ خود کہتا ہے میں جائے نفرت ہوں. وہ کہتا ہے میں ساحل خان کا لام نون. ساحل خان ناراض نہ ہوئی بھائی. مفتی صاحب اتنا بھی نکارا نہیں ابھی. اچھا میں کی توقع کی تھی, میں کہ انہیں کہنا ہے نہیں میرا اعلام نون ایسا قابل نہیں ہے. جی مفتی صاحب آپ دل سے مجھے معاف کر دیں, دل سے معاف کر دیں. مولانا صاحب آپ ذرا سے احتیاط میں نے یہ فیصلہ کیا حضرت, میں نے یہ فیصلہ کیا ہے میں آج کے بعد انشاءاللہ اگر کوئی آؤں گا بھی تو عابد بھائی کی اور مفتی صاحب کی براڈ ہاں اپنے منڈیاں دے ارد گرد رہا کرو. او بھائی وہ بڑی براڈ خطرے تو خالی نہیں ہو براڈ, وہ براڈ انتہائی 25 سال سے مفتی صاحب ختم نبوت پہ کام کر رہے ہیں. اللہ کے بندے آپ کو جو ہے تو ایسی بات کرتے ہیں. یہ وہ لوگ یہی ویڈیو جو ہے تو ایک منٹ یار بات تو کرنے دو نا ذرا ایک منٹ. یہ آپ نے جو مولانا صاحب جو ویڈیو بات کی ہے نا یہی ویڈیو وہ لوگ استعمال کریں گے کہ یہ دیکھو مفتی صاحب پہ اپنے لوگ فتوے لگاتے پھر رہے ہیں. حالانکہ آپ تو مفتی ہیں بھی نہیں, آپ کا فتویٰ ہوگا بھی نہیں, لیکن ان کا 25 سال سے کام ہے. 25 سال بہت عرصہ ہوتا ہے. تو وہ یہ ہے کہ چلو یہ اچھا ہو گیا, اللہ پاک کی طرف سے یہ اچھا ہو گیا کیونکہ ریکارڈنگ وہ پچھلی ریکارڈنگ بھی اور یہ بھی دونوں کو ہم نے اکٹھا کر کے لگانا ہے تو وہ لوگوں کے سامنے تصویر کے دونوں رخ آ جائیں گے. تو چلو اللہ پاک کی طرف سے ہی یہ بہت اچھا ہو گیا کہ ایک اچھا ہو گیا, بہت اچھا ہو گیا. جی ٹھیک ہے جی, اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. اچھا یار مجھے اجازت ہے, سارے صاحبان بیٹھے ہیں. تیمور مفتی صاحب تیمور لمبے پہ جا مفتی صاحب آتے ہی نہیں ہے ہمارے پاس, تشریف نہیں لاتے ہماری. گلوبل بھائی میں یقین مانو وہ کورس شروع کیا ہے, آن لائن تقابلے دیانو مذاہب کا کورس شروع کیا ہے. تقریباً 1600 اسٹوڈنٹ میرے پاس ہو گئے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وہ مطلب ان کو ٹائم دینا, ان کے معاملات سننا, ان کے سوال جواب 24 گھنٹے میں اتنا مصروف میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ میرے ذاتی کے ہی کام میں آپ کو بتاؤں تو آپ ہنسیں گے یار یہ کیا کہہ رہے.
चले रह जाते हैं, यकीनन रह जाते हैं। कभी कभी वंस ए वीक थोड़ा 5-10-15 मिनट का वक्त निकाल लिया करें, कभी तशरीफ ले आया अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा जी, अपनी ज़ियारत बस कराया करें। बस अल्लाह सलामत रहे। और लेकिन मुफ्ती साहब देखें मुफ्ती साहब एक आखिरी बात करूंगा, सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, आप भी जरा सा ऐसी बराडों से जरा सा एहतियात करा करें, क्योंकि हम अभी हमें तो समझ आ गई, हम तो इधर टाइम हो गया, ओ नहीं ना जी खान जी, नहीं ना जी, और मैं एहतियात नहीं ना फॉलो करके जाते हैं ओ उधर, खान वो जी आपको बात फॉलो सुने, करके चले जाते हैं। बात तो सुने जी, ना, जी। बात सुने हजरत जी, अगर मुबशर शाह ने बात नहीं, कोई और तो कर नहीं रहा था, बताए ना, या तो फिर कोई और हो ना कोई करने वाला, जी, तो फिर मुबशर शाह से तो ये चीजें हजम नहीं होती भाई, नहीं ना भाई ना। चले मेरे हजूर की इज्जत पे जहां हमला होगा असी बज पैने उथे, ऐसी दी तैसी कोई भी होए, ठीक हो गया। हाँ ओ भाई कुरान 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 कुरान, वो खंजीर कहता है कि कुरान मेरे ऊपर नाज़िल हुआ है। मैंने वो जो किताब लिखी है कादियानी कलमा, उसके अंदर वो सारे दलाइल मौजूद हैं, इंटरनेट के ऊपर मौजूद है किताब, पढ़ के देखें आपको पता चले। और खुदा की कसम खान जी मेरी आवाज विंडो पे एकदम बुलंद हुई आवाज। जी जी जी। ये किताब जब मैं लिख रहा था ना, अल्लाह शाहिद है, अभी फजर की नमाज पढ़ के मैं हटा हूँ सुबह, अभी तो सूरज तुलू हो गया है, यकीन मानिए मैं बीमार हो गया था बड़ा सख्त, मेरे शिगिर्द गवाह हैं, मेरा दिल कमजोर है इन मामलों में। हजूर की इज्जत पे आए कोई करे हमला करे, ओए होए, मेरा जिस्म कांपना शुरू हो जाता है, मुझे सांस चढ़ जाती है, मेरा बहुत लर्जा तारी हो जाता है, यकीनन सच्ची। तो मैं जब किताब लिख रहा, ये गुस्ताखियां चूंकि मैंने लिखनी थी बीच में, लोगों को पता चले, तो मेरी अपनी तबीयत खराब हो गई भाई बड़ी सख्त। तो कौम को बता रहे हैं हमने, इन्होंने कुरान की चादर ओढ़ के, कलमे की चादर ओढ़ के, किबले की, खाने काबे की चादर ओढ़ के, मुहम्मद की चादर ओढ़ के, इन्होंने इस्लाम के ऊपर धोखा किया है, फ्रॉड किया है। यही वजह थी कि हमारे उलमा ने 1974 की असम्बली के अंदर इनको नॉन मुस्लिम अकलियत डिक्लेयर करवाया कि इनका इस्लाम से कोई तल्लुक वास्ता नहीं है, दौड़ जाओ। रब रखा जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आखिरी बात आपके लिए, आखिरी बात जाने से पहले मुफ्ती साहब के लिए आप चले गए हैं, तो आखिरी बात सुन लें। हमें ही जुर्रत इजहार का सलीका है, खान भाई मुफ्ती साहब के लिए है ये, हमें ही जुर्रत इजहार का सलीका